अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम 7 से 8 और आज के 7 से 8 प्रोग्राम में नाजरीन आपकी मुलाकात हम एक ऐसी शख्सियत से करवाएंगे। न तो आज हमारे प्रोग्राम में किसी सियासत पे बात होगी, न किसी सियासतदान से बात होगी। हाँ, कश्मीर है, कश्मीर की बात तो ज़रूर होगी। और ख़ासकर आज का प्रोग्राम हमारे लिए इसलिए बड़ा तारीख़ी और ख़ास और अहमियत का हामिल है कि आज हम उन शख्सियत के सामने बैठे हैं जिनका नाम मेरे ख़्याल में यहाँ के बच्चे बच्चे की ज़ुबान पे है और नौजवानों को उनसे इंतहाई लगाव और मोहब्बत है। और साथ में ब्रॉडकास्टिंग की दुनिया में अगर हम बात करते हैं तो हुमायूं कैसर साहब, मेरे ख़्याल में कोई भी ऐसे शख्स नहीं है हमारे जम्मू कश्मीर रियासत के अंदर जो उनसे नावाकिफ़ हों। कई लोग उनसे बज़ाहिर मिले आकर के, रूबरू हुए, बातचीत भी की, कई जगहों पे ये टूर्नामेंट्स के अंदर गए, उनको सराहा। धड़कन प्रोग्राम उन्होंने किया तो सही मानों में हर किसी के दिल की धड़कन बनी और कई लोगों की धड़कनें जो बेरोज़गारी की वजह से रुक सी गई थी वो भी धीरे धीरे फिर धड़कनी शुरू हुई। और बहरकैफ एक दिन वो भी आया जब यही धड़कन प्रोग्राम ये कह सकते हैं कि अपने उस अरूज को पहुंचा कि जो हम यकीन भी नहीं कर सकते थे, यकीनन उस उफ़क़ को पहुंच गया। आज हमारी खुशकिस्मती है कि ANN चैनल जो हमारी जम्मू कश्मीर के, अगर कश्मीर खिते की बात करते हैं, वाहिद टेलीविज़न चैनल अपनी है जिस पर हुमायूं साहब हमारे साथ आए, अपना वक्त निकाला। हुमायूं साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमारे साथ। जाहिद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे दावत दी। दिल करता था कि रोज़ आपको दावत भी दें और साथ में अपने नाजरीन को रोज़ आपसे बात भी करवाएं। तो हुमायूं साहब, चूँकि अब हमारे दर्शक जो हैं वो आपसे रूबरू हैं और वो आपको बिल्कुल देख रहे हैं इस वक्त अपने घरों के अंदर टीवी स्क्रीन पर भी, और जिसको सोशल मीडिया पे हमारे साथ जुड़े होंगे, डिफरेंट साइट्स पे हमारा ITV पर भी प्रोग्राम चल रहा है। दुनिया के कोने कोने में आपको लोग देख रहे हैं और कश्मीर खिते के अंदर माशाल्लाह आपकी क्या कहने। तो सबसे पहले आपसे पूछेंगे कि अगर हुमायूं साहब इस तरह की एक इनफरादी शख्सियत ना होते तो क्या होते? देखिए, मैंने कभी सोचा ही नहीं कि मैं क्या होता। हकीकत यह है कि मेरी ज़िंदगी में जितने काम हुए वो ख़ास प्लान्ड नहीं थे करियर के मामले में। मैं बिस्कू से निकला, अमर सिंह कॉलेज गया, वहाँ से यूनिवर्सिटी गया, दिल्ली स्कूल ऑफ इकनॉमिक्स गया, तो पढ़ता रहा। और आपको मैं दिलचस्प बात बताऊंगा कि आज के ज़माने में जब 10वीं पास करता तभी हम सोचते हैं आगे क्या करेगा। जी, मेरा केस बड़ा अजीब सा है। 10वीं के बाद जब मैंने 10वीं पास की तो उसी साल 11वीं 12वीं 2 साल पहले स्कूल में शुरू हो गई थी कि आप कॉलेज नहीं जाते थे, आप स्कूल में पढ़ते थे। लेकिन कुछ सब्जेक्ट ऐसे थे जो स्कूलों में नहीं थे, उसके लिए आप कॉलेज जाते थे। और मैं 11वीं 12वीं स्कूल में पढ़ना नहीं चाहता था। ओके। क्योंकि अमर सिंह कॉलेज की क्रिकेट टीम मुझे खींच रही थी। अच्छा। यार क्या करोगे स्कूल में, हमारे कॉलेज में खेलोगे। तो मैंने क्या किया, मैंने ज्योग्राफी और जियोलॉजी सब्जेक्ट ले लिया। वो किसी स्कूल में थे ही नहीं, तो मैं कॉलेज चला गया। आप कहते हैं करियर सिलेक्ट करना, मैंने क्रिकेट के लिए वो किया। अच्छा, क्रिकेट के लिए वो किया। और मैं स्कूल में नहीं पढ़ूंगा, 10वीं तक बहुत हो गया। अच्छा। तो मैं चला गया अमर सिंह कॉलेज। तो जब आपने ये जोग्राफिया वगैरह की बात की और इस तरह के सब्जेक्ट्स ले लिए, तो घर के अंदर कैसर कलंदर साहब जैसे मरहूम ग्रेट शख्सियत है, तो क्या रुझान उस वक्त क्या था उनका और आपके साथ कैसा सलूक हुआ? देखिए, हमारे घर में किसी चीज़ पे कंपल्शन नहीं था, ज़बरदस्ती नहीं थी। कि जब हम खेलते थे, मैं और परवेज़ खेलते थे तो बहुत हर लेवल पे खेला, अंडर 19, यूनिवर्सिटी, झांझी वगैरह हर लेवल पे क्रिकेट खेली। तो ऐसा होता था कि कभी हमारे 7 दिन इकट्ठे मैच होते थे, 5 दिन मैच होते थे और 3 दिन बाद पेपर होता था एनुअल एग्जाम का, यूनिवर्सिटी का। तो कभी माँ बाप रोकते नहीं थे कि नहीं जाना है खेलने, वो कहते यह भी तुम्हें ही करना और वहाँ भी तुम्हें अच्छे नंबर लाने, जो तुम्हारा काम है करके दिखाना। ओके। इसलिए कंपल्शन नहीं था, जो आपने चाहा करना, अगर आपको आता है तो आप करिए। कहीं यही बात तो नहीं है कि जब भी आप किसी से मिलते हैं तो आप कहते हैं कि आपका शौक एक तरफ और आपकी जिम्मेदारी एक तरफ? बिल्कुल। ये आपका कैलिबर है कि आप दो को कैसे एक साथ चला पाएंगे। सही बात है। तो जब इस तरह की बातें आप लोगों के साथ करते हैं तो लोग आपको क्या पहली गो में समझते हैं? देखिए, बात यह है कि मैं लोगों से जब ये बात करता हूँ, आप सही कहते हैं कि आज बहुत नौजवान मेरे पास आते थे, बहुतों से जुड़ा हूँ मैं, बहुत जगह मैं उनकी काउंसलिंग करने जाता हूँ पिछले 15-20 साल से, रेडियो के अलावा कॉलेज, स्कूल में, बाकी जगह। तो ऐसा होता है कि जब मैं बच्चे से पूछता हूँ कि क्या शौक है, कुछ नहीं जी पढ़ता हूँ, 10वीं में, 11वीं में, 9वीं में। खेलते हो, नहीं जी पढ़ता हूँ। किताबें पढ़ते हो, नावल शावल, नहीं जी मैं पढ़ता हूँ। फिर मैं उनसे ये कहता हूँ, यार पढ़ते क्या हो, क्या पढ़ते हो तुम?
آج تو مسئلہ یہ ہے کہ آج ہیں آپ کے آبجیکٹو ٹائپ زیادہ سوال، ہمارے زمانے میں ڈسکرپٹیو تھے، آپ کو پڑھنا بھی اتنا نہیں ہے، تو اس کے بعد کوئی شوق نہیں ہے یار دونوں چیزیں چلاؤ، ایک نئی زندگی سامنے آئے گی، حیران ہو جاؤ گے کھیل کے میدان میں جا کے، پینٹنگ کر کے، ایکٹنگ کر کے، تھیٹر جا کے، کچھ کر کے، یار کچھ اپنی اس سے پرسنالٹی ڈیولپ ہو جائے گی۔ اور بہت لوگ ہیں جن نے کم سے کم ایکسٹرا ریڈنگ شروع کر لی، بہت لوگ ایسے ہیں جن نے ایکسٹرا ریڈنگ شروع کی، ان میں سے کچھ نے لکھنا بھی پھر شروع کیا اس ریڈنگ کی وجہ سے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ وہ ایسے گھوڑے کے پٹے باندھ کے نہیں چلنا ہے، اپنے انٹینا کھلے رکھنے اور دنیا میں کیا ہو رہا ہے دیکھنا ہے اور اس کے ساتھ چلنا ہے۔ جی، تو ہمایوں صاحب آپ سے پہلے پوچھیں گے کہ آپ چونکہ ریڈیو کشمیر کے اندر بھی رہے، آپ سپورٹس کے ساتھ بھی رہے، کئی چیزیں آپ کے ساتھ جڑی رہی، لیکن ایک تھوڑا تنقید برا سا سوال کروں گا، ضرور، وہ یہ کہ بحثیت سربراہ ریڈیو کشمیر آپ نے بہت لمبا ایک عرصہ گزارا ریڈیو کے اندر، بڑے آفیسرز آپ نے دیکھے، بڑے بڑے فیصلے ہوتے دیکھے، آپ کو نہیں لگتا کہ جو ہمارا جوان ہے، جو ہمارا ابھی آپ نے ایکٹنگ کی بات کی، ابھی آپ نے سپورٹس کی بات کی، جیسے آپ کے ریڈیو میں ایک طرف سے پرلل میں یوتھ کے لیے یووا وانی جب بند ہوا تو آپ لوگوں نے ایف ایم کو سٹارٹ کیا، دوردرشن ایک ایسا ادارہ تھا جس میں ڈی ڈی کشیر الگ بنا، لیکن ہمارے ہزاروں ایسے ایکٹنگ فیلڈ سے جڑے ہوئے لوگ یا اس فیلڈ میں جو فنکار ہیں، جو ماس کام کر کے آئے، جو چاہتے تھے کہ کسی طریقے سے کام کریں، آپ کو نہیں لگتا کہ یکسر جیسے یہ دروازے ان کے لیے بند ہو گئے اور وہ بالکل اب بنا آس لگائے ہی بس ایسے گھوم رہے ہوتے ہیں جیسے خدا نخواستہ بالکل گمسم ہو گئے؟ دیکھیے جاوید صاحب، اس میں خاص بات یہ ہے کہ دوردرشن ایک زمانے میں 90s میں جب اس کے بعد کشمیر کے پروگرام زیادہ شروع ہوئے، بڑے کامیاب سیریل کیے لوگوں نے، بڑی اچھی چیزیں کی، 80s 70s میں تو دوردرشن سری نگر بہت اچھا، بہت مشہور تھا جی، اور ایک ایک سیریل اور ایک ایک چیزیں لینڈ مارک تھی، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں۔ اس کے بعد ایسا ہوا کہ زیادہ لوگ آئے اس میں، اور وہ سارے اس فیلڈ سے نہیں تھے، وہ آئے بزنس کرنے، اور ان کی وجہ سے جو اس کا آپ کہیں گے ایک قسم کا معیار بھی بکھر گیا، اور ایک آدمی شو لیتا ہے کہ میں کروں گا، اور کوئی آپ سمجھیے کہ کوئی اور آدمی پراکسی میں کر رہا ہے، کوئی اس کی پراکسی کر رہا ہے، تو یہ چیزیں ایسے اگر کاموں زیادہ دیر نہیں نپتا ہے، ایک مسئلہ وہ ہو گیا۔ اور پھر ادھر سے دلی کی بے رخی یہ ہوئی کہ ان کو کام ہی نہیں دیا آپ نے، تو ادھر یہاں والے تو کچھ کر نہیں پائیں گے اس میں، جب دلی سے پیسہ ہی نہیں آیا، جب کام ہی نہیں دیا، اور لاکھوں کروڑوں لوگوں کا بند ہے اس وقت وہاں دوردرشن میں، تو ہمارا جو فنکار ہے، خاص کر جو ایکٹر ہے، رائٹر ہے، ڈائریکٹر ہے، وہ بیکار ہو گئے، بالکل بیکار، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور اس سے تھیٹر پہ بھی اثر پڑا، کیونکہ تھیٹر والے زیادہ لوگ جو تھے وہ دوردرشن میں کام کرتے تھے، ریڈیو کے آرٹسٹ آلریڈی تھے وہ، مگر دوردرشن میں ان کو کچھ ٹھیک پیسہ مل جاتا تھا، کام بھی چلتا تھا، تو اس کے ساتھ تھیٹر بھی چلاتے تھے اس پیسے سے، تو تھیٹر پہ بھی اس کا اثر پڑا۔ اب ہم نے یہ کیا، جب میں سربراہ تھا تو میں نے کیا کیا، ریڈیو ایڈیپٹیشن سٹیج پلے کی، سٹیج پہ پلے کرائے ریڈیو کے، اور اس میں کوئی ہم نے 3-4 سال میں کوئی 25-26 پلیز کیے سٹیج پہ، اور سارے آرٹسٹ کو انوالو کیا اس میں۔ تھوڑا سا یہ میں نہیں کہوں گا ریوائیو، کیونکہ کشمیر میں ایک بیماری ہے، ایک پرابلم ہے کہ ہر چیز میں ایک آدمی پیدا ہو جاتا ہے، وہ ریوائیو کرنے آتا ہے ہر سال، جو چل رہی ہوتی ہے، وہ سارا جھوٹ ہوتا ہے، فیک ہوتا ہے، وہ اپنی دکان چلاتا ہے ریوائیول کے نام پہ، ایسا قصہ نہیں ہے۔ لیکن ہم نے کنٹریبیوٹ کیا تھیٹر میں، ریڈیو نے بھی کافی کنٹریبیوٹ کیا، پھر اکیڈمی نے پچھلے 1-1.5 سال میں کچھ اس کو ریوائیو کیا، ایسا کام کیا، لیکن آرٹسٹ بالکل جو اس پہ ڈیپینڈنٹ تھے وہ سمجھے بے روزگار ہو گئے۔ آپ کو کیا لگتا ہے بحثیت ایک براڈ کاسٹر، بحثیت ایک اداکار اگر ہم بات کرتے ہیں، بالکل جوانوں کے بیچ میں رہے، جوانوں کے احساسات کے ساتھ جڑے رہے، آپ کو نہیں لگتا کہ دوردرشن کے لیے جس مقصد کے لیے، جیسے ہمارا ایف ایم بنا ہے، ڈی ڈی کشیر الگ بنا، اسی طرح سے ڈی ڈی کے کئی شعبے بنے جو دیگر ریاستوں میں بھی بنے، وہ شعبے بہت اچھا کام کرتے ہیں، ان کے لیے جو بجٹ ہے بہت اچھا آ رہا ہے، لیکن ہمارا جو کشیر ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ ڈی ڈی کشیر جو ہے وہ کشیر چینل ہماری اٹھا کر کے بالکل ایک حساب سے ہائی جیک ہو گئی ہے، دلی اور جموں کی طرف سے پروگرامنگ وہاں سے ہو کے آتی ہے، وہیں کے نئے نئے پروگرام آتے ہیں، جب کچھ نہیں ہوتا ہے فلر ایسے چلتے ہیں کہ انسان حیران ہو جاتا ہے، چل رہے ہیں 10-10 سال پرانے، بالکل۔ تو جن کی پروڈکشنز لی ہیں ان کا نام و نشان کہیں پہ نہیں ہے، آئے روز وہ سڑکوں کے اوپر آتے ہیں، اور ایک زمانہ وہ تھا جب ریڈیو اور ٹی وی کا کوئی نام لیتا تھا تو احتراماً لوگ، اعتباریت اتنی تھی کہ کھڑے ہو کے حسرت سے دیکھا کرتے تھے کہ کاش ہم بھی اس دروازے کے اندر جائیں۔ دیکھیے، جو میں نے آپ کو بات کہی کہ وہ حقیقت ہے کہ دلی سے فنڈنگ کم ہو گئی دوردرشن کی، اور دوردرشن میں
ایسا نہیں آ رہا ہے. اور جموں سے بھی نہیں ہے, دلی سے ہی زیادہ پروگرام ہے. اب آپ 3 گھنٹے روز فلم دکھا رہے ہیں, یعنی آپ کے پاس کچھ ہے نہیں. اس سے پہلے آپ نے سیریلز دکھائے 20 15 سال پرانے, جو آج بزرگ ہیں اس میں وہ جوان ہیں, نوجوان تھے. صحیح ہے. تو پھر بھی لوگوں نے وہ پسند کیے, کچھ اچھے تھی چیزیں تھی وہ. لیکن کہیں سے باہر سے انپٹ آنا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے کوئی ایک پروگرام شروع کیا اور اسی کے ارد گرد شوشہ کھڑا کر دیا کہ سب لوگ اس سے انوالو ہو گئے. نہیں ہوتے ہیں, نہیں ہوتے. آپ کو سب لوگوں کے لیے کچھ کرنا. اور ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں گا, یہ نہیں کہ ہر ایک کو دوردرشن یا ریڈیو کام دے سکتا ہے. دوسرا پوائنٹ آف ویو ہے, جیسے ریڈیو کشمیر کی زبردست روایت ہے, بالکل بڑے قابل اور عظیم لوگ رہے ہیں اس میں. حقیقت یہ ہے کہ تب نوجوانوں کے لیے یوانی تھی, وہاں آ کے وہ پرفارم کرتے تھے, تو کام کرتے تھے. اوکے, وہ تو ہو گئے ایک چھوٹا سا طبقہ. لیکن جو نوجوان نہیں آتا ہے اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں؟ بالکل صحیح ہے. یہ کنسپٹ 90 کے بعد آیا, مڈ 90s کے بعد, کہ جو ہمارے پاس نہیں آتا ہے اس کی زندگی میں بھی تو کنٹریبیوٹ کرنا ہے. ہر ایک نے گانا بجانا, شاعری کرنی اور ایکٹنگ ہی تو نہیں کرنی ہے نا. جی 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 جی. تو اس کی لائف میں جو ہمیں کنٹریبیوشن دینا ہے, تو اس کے لیے ریڈیو نے کاؤنسلنگ, باقی چیزیں, گائیڈنس چیزیں شروع کی اور وہ بہت کامیاب رہی. جی جی. ہمایوں صاحب مجھے بتائیے کہ اگر ہم جو یہ پروگرام اس وقت کر رہے ہیں, اس میں کچھ لائیو بھی میرے پاس آ رہے ہیں, آپ کے لیے کامنٹس آ رہے ہیں, کچھ لوگ دوردرشن کے بارے میں کہہ رہے ہیں. ہم کیشر چینل کی بات کر رہے تھے, کسی نے لکھا ہے دوردرشن کے بارے میں کم ہی بولوں تو بہتر ہے. حالانکہ آپ کی وابستگی نہیں ہے, لیکن میں آپ کے میں بالکل میں آپ کا ایک تجربہ کار شخصیت ہونے کے ناطے, چونکہ دیوار, وہ کہتے ہیں کہ دیوار کیا گری میرے خستہ مکان کی, لوگوں نے میرے صحن سے رستے بنا لیے. ایک زمانہ یہ ہوتا تھا کہ انسان ترستا تھا کہ ریڈیو کی اس دیوار سے میں پار جا کے دیکھوں پار کیا ہو رہا ہے, اور پار والے یہ کہتے تھے کہ ہم اس پار جا کر کے دیکھیں. دھیرے دھیرے ریڈیو نے وہ سارے آرٹسٹ لا کر کے تقریباً آپ کے دور میں بھی یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو اندر ہی اندر اب وہ بڑی حد تک مکس ہو گئے ہیں ریڈیو کے اندر. اور اگر ان کا روزگار کا کوئی وسیلہ ہے تو وہ ایک ریڈیو کشمیر ہے, ایک آرٹس ہے, اور ان کے پاس کوئی دوسرا روزگار کا ذریعہ ہے نہیں. وہیں دوسری طرف ہمارے ہی ریڈیو کے اندر لگتا ہے آپ کو کہ جن نامساعد حالات کے بیچ میں سن 1999 کے نامساعد حالات جب شروع ہوئے, 35 سال کی بات ہم کرتے ہیں, جن لوگوں نے دل جان سے ریڈیو کو زندہ رکھا, کیونکہ کتنی بھی عمارت خوبصورت ہو تو بنانے کے لیے مزدوروں کی ضرورت پڑتی ہے. اور بلڈنگ سے کچھ نہیں ہوگا, ریڈیو میں آن ایئر کیا جاتا ہے, آن ایئر کیا جاتا ہے. اس آن ایئر کو برقرار رکھنے کے لیے جس محنت کش طبقے نے کام کیا, آپ کو لگتا ہے کہ ان سے انصاف ہو پایا؟ نہیں ہوا. میں بتاؤں گا, ایک عجیب سی بات ہے یہ کہ جیسے حالات 90 کے سے 96 میں تھوڑے بہتر ہو گئے, پھر 2002 میں ہوئے, پھر کیا ہو کہیں بیچ میں پیچھے سیٹ بیک بھی ہوا حالات میں. جتنے تھوڑی سی نارملائزیشن ڈفرنٹ شعبوں میں آنے لگی, تو دلی میں میموری کم ہونے لگی لوگوں کی. بالکل صحیح, کہ ان لوگوں نے تب کام کیا جب کوئی مانتا نہیں تھا, نہیں مانتا تھا, کوئی آنا نہیں مانتا, ایگزیکٹلی, اور ہر ایک کو جان کا خطرہ تھا. اس سے بڑا خطرہ کیا ہوگا, کیا ہو سکتا ہے؟ بالکل صحیح بات ہے. اور آج وہ کہتے نہیں کیا کچھ نہیں کیا ہر ایک کرتا, ان کو پیسہ ملا. ارے صاحب پیسے پہ کوئی, تب ان کو 250 یا 300 روپے ملتے تھے دن کے, اس پہ جان تو کوئی نہیں دے گا. نو سوال ہی پیدا ہوتا ہے. ان کے دل میں جذبہ تھا کہ ریڈیو زندہ رہے, بالکل, یہ ہمارا حصہ ہے, پبلک اس سے جڑی ہے, عوام چاہتا ہے اور عوام کو فائدہ ہوتا ہے. لیکن وہ میرے خیال میں مایوسی ملی زیادہ. حالانکہ صحیح کہا آپ نے کہ میرا دوردرشن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو ایک مشتاق احمد نٹی پورہ سے لکھتے ہیں کہ کیشر چینل اب صرف کیشر چینل رہ گئی ہے, اور اس میں کشمیر کے کلچر کا کہیں پر نام و نشان نظر نہیں آتا. بس صرف نام ہی نام رہا ہے, باقی جو کچھ بھی ہے وہ ادھر ہی سے آتا ہے, وہیں سے چل جاتا ہے, کہاں سے اس کی وہ فنڈنگ ہوتی ہے, معاملہ ختم ہو جاتا ہے. دیکھیے جب یہاں نئی پروڈکشن ہوگی, نئی پروڈکشن تبھی آپ کے سامنے آئے گی, ہو نہیں رہی. ہاں بالکل صحیح فرمایا آپ نے. تیسرے غلام احمد پرے کوئی سوپور سے ہیں, وہ لکھتے ہیں کہ صبح کا پروگرام جو گڈ مارننگ جے کے نام کے سے یہاں کیشر چینل سے چلتا تھا, کا یہ کہتے ہیں کہ نام تباہ کرنے پر کچھ لوگ اب تلے ہوئے ہیں, یعنی کہ اس سے بھی پروفیشنلزم دھیرے دھیرے ختم ہوتا جا رہا ہے. دیکھیں وہ تو یہ اگر وہ دوردرشن والے دیکھ رہے ہیں انہیں کو زیادہ کچھ کرنا ہوگا, میں کچھ کر نہیں سکتا. اور میں اگر دیکھیں آپ ایک بائی اسٹینڈر کامنٹ دے دے, آؤٹ سائڈر دے دے, ٹھیک ہے, میں انسائڈر ہوں, میں ایسا کامنٹ نہیں دے سکتا. لیکن میں ایک بات آپ کو کہوں گا کہ جب آپ روز مہمان لائیں گے تو آپ کو معیاری مہمان کہاں ملے گا, کہاں سے ملے گا؟ صحیح فرمایا آپ نے. اب آپ نے ہر ایک کو وہاں اس کی تعریفیں کر کے بہت اوپر چڑھا دیا,
لیکن جب اس نے بات کی تو کیٹ از آؤٹ آف دا بیگ، لگتا ہے یار یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، کچھ نہیں. ہاں صحیح. یہ معاملہ جو ہے. جس انداز میں اس کو دکھایا جاتا ہے وہ ہوتا نہیں، وہ اندر سے وہ چیز ہوتی نہیں ہے. تو آپ کو یہ سوچنا پڑے گا. بالکل درست فرمایا آپ نے. اور اگر آپ اس کو تھوڑی سیگمنٹائزیشن کر دیں روز، تو کوئی مہمان نپ جاتا ہے، 2-4 چیزیں اور بھی ہوتی ہیں تو اس سے 15-20 منٹ ہی بات کرتے ہیں. اگر آپ ایک سے 50 منٹ بات کر رہے ہیں اور اس میں مادہ صرف 10 منٹ بات کرنے کا ہے تو پھر آپ ہی بات کریں گے، وہ تو سنے گا. ہاں صحیح ہے. ہمایوں صاحب ایک بالکل پھر اسی اپنے تنقید کے سوال کی طرف جاتے ہیں. آپ نے ابھی کہا کہ دلی کی یادداشت لگتا ہے اب کمزور ہو گئی ہے، انہیں یاد نہیں رہتا کہ کس نے کب قربانیاں دی. کیا لگتا ہے آپ کو کہ جو یہ سینکڑوں بچے وہاں پر چاہے آپ کے انجینئرنگ شعبے سے تھے یا اگر ہم دیکھتے ہیں اسٹوڈیو سائٹ سے، پروگرامنگ سائٹ سے دیکھتے ہیں، تو لگتا ہے آپ کو کہ کبھی انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے اور ان لوگوں کے گھروں میں ایک مرتبہ پھر شام کا کھانا پکے گا؟ کئی لوگ ہیں یقین کریے کہ پچھلے جولائی سے آج تک شاید اب ان کے گھر میں دوائی نہیں آتی. میں ایک چیز کہہ رہا ہوں، جو آپ بات کر رہے ہیں کہ وہ عوام کے لیے بڑے معروف ہیں، بڑے ویل نون فگرس ہیں. ہاں بالکل، کیونکہ انہیں پروگرام ایسے کیے ہیں 25 سال 30 سال سے کیے ہیں. کوئی چھوٹی حقیقت میں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے آپ کی. دیکھیے کوئی اور راستے ڈھونڈنے ہوں گے ان کو، اور وہ کوشش کر رہے ہیں جس سے وہ منوا لیں کہ ہمارا کنٹریبیوشن ایکنالج کیا جائے. دیکھیے آپ ایک سیدھی بات مان لیں جو شاید لوگ ماننے کو باہر تیار نہیں ہیں، ڈیسیژن میکر. میں بتاؤں گا کیا، آپ ریڈیو کشمیر سری نگر کو AIR بنگلور، بھوپال اور کلکتہ اور دلی سے نہیں اکویٹ کر سکتے. ایک نارمل حالات میں آدمی کام کرتا ہے، کوئی خطرہ نہیں ہے، کوئی تھریٹ نہیں ہے، کوئی ہڑتال نہیں ہے، کوئی کراس فائرنگ نہیں ہے. اس کی 2016 کے حالات میں جب 6 مہینے ہڑتال رہی، ایک پروگرام ریڈیو کشمیر کا کبھی نہیں ریپیٹ ہوا. بالکل صحیح ہے. تو کون آیا؟ یہی لوگ آئے، بالکل صحیح، جن نے کام کیا. بالکل صحیح. مگر 2017 آتے اب بھول جاتے ہیں. دھیرے دھیرے جو ہمارا ریڈیو کا اپنا مطلب جو ہم یہ کہہ سکتے ہیں پرماننٹ سٹاف ہے وہ شرنک ہوتا جا رہا ہے. ریکروٹمنٹ ہو نہیں رہی ہے، نئی ریکروٹمنٹ ہو رہی ہے 25 سال سے نہیں ہوئی. اچھا، اب اگر ان میں سے کوئی چاہتا کہ میں پروگرامنگ سائٹ میں اناؤنسر کے پوسٹ کے لیے اپلائی کروں، کچھ کروں، اس نے تو اپنی وہ عمر کی حد بھی پار کر لی وہیں پہ. دیکھیں اس میں آل انڈیا ریڈیو نے ایک اسکیم بنائی تھی کچھ سال پہلے کہ وہ آپ کو اینول کانٹریکٹس پہ لیں گے لوگوں کو، ٹھیک رقم دیں گے اس کی، پھر اینول کانٹریکٹ، پھر اسیسمنٹ کے بعد ریویو ہوگا. یہ میرے خیال میں 2015 میں اسکیم بنی تھی. جی، ایک آدھ جگہ دلی میں لاگو ہوئی ہے اور کہیں لاگو ہی نہیں ہوئی. اس سے ان کا کام ہو جاتا، ایک لیگلائز بھی ہو جاتا، اور یہ ٹیلنٹڈ لوگ ہیں، ہمیں بھی فائدہ ہوتا، ان کو بھی فائدہ ہوتا، اور سرکار کی بھی ایک چیز فائدہ ہوتا ہے کانٹریکٹ میں. نہ آپ نے پینشن دینی ہے بعد میں، نہ آپ نے ڈیئرنس الاؤنس دینا ہے، نہ کچھ دینا ہے، ایک لمسم دینا ہے ان کو صرف، اور اس لمسم میں یہ بھی خوش ہیں اور ہمارا بھی کام چلتا ہے اور ہمارے پاس اسٹاف بھی نہیں ہے. بالکل. تو ہمایوں صاحب مجھے بتائیے کہ چونکہ اب اس وقت اس کیپیسٹی میں آپ سے یہ پوچھنا کئی جگہ پہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے کوئی ساتھی ایسے ہوں گے جو یہ سوچ رہے ہوں گے کہ شاید مطلب جو یاد کر رہے ہیں. بالکل کئی جگہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے کئی ساتھی ایسے بھی ہوں گے جو کہہ رہے ہوں گے کہ ہمایوں صاحب آج کی ڈیٹ میں جو بات کر رہے ہیں میں بھی شاید انہیں یہ بات تب کرنی چاہیے تھی جب وہ انچیئر تھے. میں نے ہر وقت بات کی ہے. تو اور یہ وہ جن لوگوں کا آپ کہہ رہے ہیں جن کو لگی ہے، جو پریشان ہیں، انہی سے پوچھ لیں ان کی بات آج تک کی کس نے ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ہمایوں صاحب. آپ تو اب مجھے ایک بات بتائیے کہ کل ملا کر کے اس وقت جو آپ ریڈیو اور ٹی وی کو دیکھتے ہیں، اس وقت آپ کی کیا نظر ہے کہ ادارہ جو ہے آپ کا FMD شروع ہوا، میں نے لانچ کیا، ریونیو کی طرف آپ نظر مارتے ہیں، آپ نے کہا کہ دوردرشن کی کوئی اپنی انکم نہیں ہے، جو کچھ بھی ان کی نظریں دلی پر ٹکی ہوئی ہیں. آپ جب خط کے لیے شکریہ پروگرام کیا کرتے تھے تو ہزاروں خطوط آپ کو ایسے آیا کرتے تھے جس میں یہ لکھا جاتا تھا کہ شہربین کے لیے، فراں پروگرام کے لیے، آج کی سرخیوں کے لیے. حالانکہ دوسروں کے اخبار آپ پڑھوا رہے تھے اور آپ نے اس حد تک بھی کر دیا تھا کہ اخبار کا نام بھی نہیں پڑھا جائے گا، صرف خبر ہی پڑھی جائے گی. لیکن معروف اتنا ہوا کہ ریونیو اتنا زیادہ آیا کہ مطلب شاید ہمارا دوردرشن کبھی بھی یہ ساری چیزیں لا کر کے بھی کبھی بھی اس کو جنریٹ نہیں کر پایا. آخر کس جگہ پر یہ چیزیں گیپ مار ابھی بھی ایسا ہے کیونکہ ہم ریڈیو کما رہا ہے، باقی چیزیں ہو رہی ہیں. اور میں بتاؤں گا ریڈیو کشمیر کی 70 سال کی روایت ہے. ریڈیو کشمیر میں دم ہے ابھی بھی، وہ سروائیو بھی کرے گا، ٹھیک بھی ہوگا. لیکن دوردرشن کی ایسی کوئی روایت نہیں ہے.
تو ان کے ساتھ تھوڑی پرابلم ہے. اور ریڈیو کشمیر کی بھی ایک اور پرابلم ہے، جیسے آپ نے خود بھی کہا کہ آپ کے پاس سٹاف نہیں ہے. دیکھیے ایک زمانہ تھا 90 کی دہائی سے پہلے کا، پھر اس کے بعد لوگ چلے گئے، سٹاف کم ہوا، پھر اس کے بعد ریکروٹمنٹ نہیں ہوئی، سٹاف کم ہوا. اس سے پہلے جو شخص پروگرام ایگزیکٹو ڈراما تھا وہ صرف ڈراما کرتا تھا. بالکل صحیح بات ہے. آج جو پروگرام ایگزیکٹو ڈراما ہوتا ہے وہ ساتھ میں آج کی سرخیاں بھی کر رہا ہوتا ہے، وہ پیام صبح بھی کر رہا ہوتا ہے، وہ پہاڑی پروگرام یا کوئی اور پروگرام پنجابی بھی دیکھ رہا ہوتا ہے. آپ دن میں 8 پروگرام دیکھ رہے ہیں، تو آپ پہ پریشر بہت زیادہ ہے پرانے کے مقابلے. اسی ریلیٹڈ کسی نے کوشچن کیا ہے، فاروق احمد نے سری نگر سے پوچھ رہے ہیں آپ سے کہ ریڈیو کشمیر کا پروگرام شہربین جو ہے وہ کم اب مطلب لوگوں کی بات کرتا ہے، بلکہ کمرشل زیادہ ہو کر کے رہ گیا ہے. حالانکہ یہ دیکھیے یہ پیریڈز ہوتے ہیں، میں بتاؤں گا، اس میں ڈیپینڈ کرتا ہے. جب موسم آتا ہے آپ کا ہارٹیکلچر کا تو ایڈ زیادہ آتے ہیں، رمضان میں ایڈ زیادہ آتے ہیں، یہ پیریڈز ہیں. اس کے بعد کم ہو جاتے ہیں اوکے اس کے پیریڈ کے بعد. اور لیکن میں امید کرتا تھا لوگوں سے، آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں، بات میری ہو، میں دوردرشن اور ریڈیو کی بات کر رہا ہوں، اپنی تو بات ہی نہیں. بالکل نہیں کر رہا ہوں. تو اب ہم اپنے ویور سے یہ کہیں گے جو ابھی تک آپ کو لکھ کر کے یہ پوچھ بھی رہے تھے، رمضان کے بارے میں بھی انہوں نے بات کی. نہیں میں تو رمضان، میں نے آپ کو دیکھیے رمضان کی ایک چیز بتاؤں گا. بالکل 3 سال پچھلے ہم نے انقلاب لایا رمضان میں. میرے پروڈیوسر طلعہ جہانگیر تھے، ہم نے مل کے پرانے کنسپٹ سارے چینج کر دیے. پہلے ٹاک ہوتی تھی، وہ کوئی بھی لکھ لیتا تھا. میں نے بھی 4 کتابیں لائی، ساری کی ٹاک لکھ لی، چاہے میں عالم ہوں یا نہ ہوں. ہم نے صرف عالم لائے، ہم نے فون ان کرائے، ہم نے ای میل کے جواب دینے شروع کیے، ہم نے ڈسکشن اور کنورسیشن کیے، اور لوگوں نے اتنا سراہا، اتنا شکر گزار ہوں میں اس کا کہ کوئی حساب نہیں ہے. وہ جو پچھلے 60 سال کی 65 سال کی ٹریڈیشن تھی وہ بریک کرنا بڑا مشکل کام ہے، کیونکہ لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. لیکن جب لوگوں نے دیکھا پروڈکٹ اچھا ہے تو وہ بہت کامیاب رہا، بہت پسند کیا لوگوں نے. اب آتے ہیں ہم ڈائریکٹ ہمایوں کیسر پہ. پہلا کانسیپٹ آپ کے دماغ میں کب آیا کہ آپ دھڑکن جیسے پروگرام کو شروع کریں؟ دیکھیے 2002 میں 7 اپریل کو میں نے شروع کیا دھڑکن پروگرام، پہلا ایپیسوڈ. 2002 میں فروری میں مجھے آئیڈیا آیا. یہ اس کو کر کیا رہے تھے آپ، سوچ کیا رہے تھے؟ کون بنے گا کروڑ پتی شروع ہو گیا تھا. اوکے. تو میں نے کہا ریڈیو پہ کچھ ایسا ہو سکتا ہے کیا، میرے دماغ میں آیا. اب ایک چیز ہے کون بنے گا کروڑ پتی میں 1 کروڑ روپے ہیں، سب سے بڑا اٹریکشن وہی ہے. بالکل صحیح ہے. دوسری بات ہے کہ وہ ریکارڈڈ ہے. ریڈیو پہ ریکارڈڈ شو نہیں، کوئی مزہ ہی نہیں، مزہ نہیں آتا. صحیح ہے. تو یہ لائیو ہوگا. پھر میں نے 2 پیج پہ میں لکھتا رہا 5-7 دن کچھ چیزیں، وہ میرے پاس آج بھی موجود ہیں 2 پیج. تو پھر مجھے آئیڈیا آیا کہ میں کروں گا، میں نے کوئز نہیں کرنا ہے، میں نے شو کرنا ہے. دیکھیے اس کا نام جو ہے پروگرام کا، وہ آپ کو نہیں پتہ چلتا یہ کوئی کوئز یا گیم ہے. ہاں بالکل. دھڑکن یہ شو ہے بالکل، جس میں ایجوکیشن، انٹرٹینمنٹ، انفارمیشن سب ہے. ایجوٹینمنٹ ہے یہ اصل میں. تو پھر اس کے بعد میں نے کہا یار پہلے راؤنڈ میں جب لوگ ہو جائیں گے تو میں کروں گا کیا، ان کا کیسے کروں گا ان کو کوالیفائی. وہاں مجھے وہ اسپورٹس کا دماغ میں آیا کہ 16 ہوا پری کوارٹر فائنل، پھر ہوا 8 کوارٹر فائنل، 4 سیمی فائنل، 2 فائنل. تو میں نے پہلے کہا کہ اوپن کویشچن میں 16 کوالیفائی کریں گے. اوکے. تو شروع میں 16 کوالیفائی کرتے تھے، پھر 20 کر دیا اس کو میں، 20-10 اس طرح کر دیا. تو اور اس کے کوئی 7 دن اس کے پروموز چلتے ہیں، ڈفرینٹ بنائے میں نے، اور تاکہ لوگوں کو سمجھاؤں میں. ایسا کچھ پورے ملک میں کبھی نہیں ہوا تھا اور آج بھی نہیں ہوا ہے ایسا کہ لائیو کنٹینیوس گیم شو جس میں ایک راؤنڈ سے دوسرے راؤنڈ آپ لائیو آگے بڑھ رہے ہیں. ایسا کبھی نہیں ہوا ہے. نہیں ہوا. تو اس میں اس کے بعد جب رسپانس دیکھا پبلک کو سمجھایا، پہلے رسپانس اچھا رہا پہلے شو میں. اور پہلے شو میں ایسا ہوا کہ آپ گانے چلا رہے ہیں، لوگوں کے سے یہ کر رہے ہیں 2-3 مہینے ایسے ہی لگا. پھر اس کے بعد سیگمنٹ لانے شروع کیے میں نے، عجیب ٹاک پہ ٹانگے پہ، کشمیر میں ٹانگا کہاں گیا ہے، کہاں آج پین پہ، سائیکل کون چلاتا ہے، کہاں چلتے ہیں کشمیر میں، باقی چیزیں بہت چیزیں. یہاں رام باغ کے پاس وہ آپ کو رائل سمادھیز دکھتی ہیں، کسی کو پتہ نہیں ہے کیا. ہم نے اس میں سیگمنٹ کر دیا وہاں پر مجید کے ذریعے. اس کے بعد مہمان لانے شروع کیے، ہر بار میں بدلتا گیا اس کو کنسیپٹ. پھر مہمان کے ساتھ یہ کیا کہ مہمان کے ساتھ پبلک کی انٹریکشن شروع کر دی کہ آپ مجھے سوال پوچھتے رہے، مہمان سے پوچھیں گے ہم. تو فون استعمال ہوتا تھا، سارا کام فون پہ، ایک فون پہ گیم، دوسرے فون پہ آپ مہمان سے بات کریں گے. پھر دھیرے دھیرے یہ انٹرنیٹ کا سلسلہ شروع ہوا تو SMS لے آیا. پھر آگے بڑھے تو ای میل اور SMS دونوں. بالکل. اور جب میں لاسٹ میں شو کر رہا تھا تو پچھلے 5-7 سال سے ہم نے یہ کیا کہ آپ شو میں حصہ لے سکتے ہیں
کہ آپ سوال پوچھیں گے گیسٹ سے، میں تھیم میوزک چلاتا تھا، میں نے کبھی ایرے گارے گانے نہیں چلائے. اوکے. ایک میٹر کرتا تھا یہ گانے کیوں بج رہے ہیں اور ان کے بارے میں بات کرتا تھا میں، یہ تھیم کیوں ہے، یہ میوزک ڈائریکٹر کیوں ہے، یہ آج یہ گانے کیوں چلیں گے، ایسا. ایک دو چیزیں. تیسری چیز گیم چلا رہا ہوں. چوتھی چیز جو سوال آ رہے ہیں اسکرین پہ وہ اس آدمی سے پوچھ رہا ہوں اوکے. اور اس کا انٹرویو بھی لے رہا ہوں. رائٹ. اور پھر ہم نے دھیرے دھیرے آگے بڑھا کے ملٹی ٹاسکنگ ہے یہ. اس کے بعد ہم نے اس پہ کاؤنسلنگ شروع کر دی. اوکے. اوکیجنلی جب ایڈمنسٹریٹو ایگزامس کی، مینجمنٹ کی، سائنس کے کچھ سبجیکٹس کی، کالج کے ایڈمیشنس کی کاؤنسلنگ کے، تاکہ یہاں کے یوتھ جو ہے اس کے پاس ڈائریکشن کی کمی آج بھی ہے، اس کے پاس کانفیڈنس کی کمی ہے، نالج کے باوجود، جاننے کے باوجود. کسی نے تو راستہ دکھانا ہے. بہت سارے کے ایس آفیسرز آج کی ڈیٹ میں، آئی ایس آفیسرز جب بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں اگر ہم متاثر ہوئے یا ہمارا دھیان اس طرف گیا کہ ہم ایڈمنسٹریٹو سروسز کے اندر آئیں تو جو ہمارا موجب بنا وہ دھڑکن پروگرام بنا. صحیح بات ہے. تو کیا آپ کو فرسٹ گو میں یہ یقین تھا کہ کبھی آپ اس کو ایک ایسا کاؤنسلنگ پروگرام بنا دیں گے کہ جن بچوں کے پاس گزارا نہیں ہے باہر جا کر کے کلاسز لینے کا، دیگر چیزیں لینے کا؟ دیکھیں آپ جو کہتے ہیں نا، ایک عجیب سی بات ہے. مجھے نہیں پتا تھا کہ ایک وقت آئے گا یہ تحریک بن جائے گا. میں بتاؤں گا کیسے. لوگوں نے کلبز بنائے، وہ ایز ٹیم اس میں حصہ لیتے تھے. یعنی 5 کی ٹیم ہے، آج ایک کا نام لے کے وہ پارٹیسپیٹ کریں گے، کل یہی 5 دوسرے کا نام لے کے یہ گروپ بن گئے. دوسری بات یہ ہے کہ سینکڑوں اسکولوں میں صبح میرے کوشچن منڈے کو دہرائے جاتے تھے اسمبلی میں. کیا بات ہے. اچھا، میں ایسے ہزاروں لوگوں سے ملا ہوں، اور ہزاروں میں کہہ رہا ہوں وثوق سے، جس میں 85 سال کے لوگ بھی ہیں جن کے پاس ڈائری ہے سارے سوالوں کی. ماشاءاللہ کیا بات. انہیں سوالوں کی. اور کچھ ایسے بھی تھے جو مجھے شام کو فون کرتے تھے، یہ 2 سوال مس ہو گئے، میں کہیں گیا تھا، یہ کون سے تھے، میں کہاں لکھوں. اب تو پھر میں نیٹ پہ لوڈ کرتا تھا سوال تاکہ لوگوں کو آسانی ہو جائے، وہ کاپی کریں سوال ود ایکسپلینیشن سارے. لیکن یہ تحریک بن جائے گا، یہ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا. اور ایک اور چیز ہے، اس میں جنرل نالج کی بات ہوتی ہے فن کے ذریعے. یو انجوائے اٹ. ایگزیکٹلی. یہ فن ہے، یہ بوجھ نہ لگے، یہ بوجھ نہ لگے. ہاں ہاں. ایک اور چیز کہ مجھے بارہا لوگوں نے کہا آپ گانے مت چلائیے، سارے ٹائم سوال جواب کریں گے. میں نے کہا میں آپ کی ٹیوٹوریل کلاس نہیں لے رہا ہوں. ہاں صحیح بات ہے. ہزاروں لوگ ہیں، لاکھوں لوگ ہیں جو حصہ نہیں لیتے ہیں. وہ کوئی گانے کے لیے سنتا ہے، کوئی انٹرویو کے لیے سنتا ہے، کوئی سوال کے لیے سنتا ہے، کوئی جنرل نالج اپنی گین کر رہا ہے، سنتا ہے. صحیح ہوتا ہے. اور مجھے اس میں دیکھیں نا، آپ کمال دیکھیے، اس میں ونر جو ہے وہ اتراکھنڈ سے بھی ہوئے، یو پی سے بھی ہوئے، چنئی سے بھی ہوئے، پنجاب سے بھی ہوئے، یعنی یہ سب جگہ سنا جاتا تھا. اور قطر سے بھی ہوئے، وہ ہمارے ایپ پہ سن رہے تھے لوگ. آپ کے لیے ایک سوال آ گیا ہے، یہ کوئی ارشاد احمد پوچھ رہے ہیں آپ کا، سری نگر سے پوچھ رہے ہیں، چونکہ آپ خود ایک سپورٹس پرسن رہے ہیں اور مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ملٹی پرپز شخصیت رہے ہیں. آپ کے پیچھے جو اس وقت بھی ہمارے آپ کے بیک ڈراپ میں اتنی ڈھیر ساری ٹرافیز ہیں، اور آتے ہی ہم نے آپ کے گھر کے اندر دیکھا کہ چاروں طرف سے اگر کچھ بکھرا ہے تو ہمارے جیسے لوگوں کی تو یادیں بکھری ہوتی ہیں، تو آپ کی ٹرافیز بکھری ہوئی ہے. تو پہلے مجھے بتائیے کہ جو سپورٹس کا جنون تھا یہ کیا آج بھی آپ میں ہے؟ دیکھیے، میں ہمارے گھر میں ماحول ایسا تھا کہ پرویز اسپورٹ سے جڑا تھا، میں جڑا تھا، تھوڑے بڑے بردر جاوید کھیلتے تھے، ابا ایک زمانے میں فٹ بالر تھے. تو ہمیں شوق تھا. اور میرا سپورٹس اس لیے نہیں ہے کہ میں پروگرام کروں گا، نہیں، میں فالو کرتا ہوں. میں ہر گیم فالو کرتا ہوں، اور یقین مانیے کسی حد تک ہر گیم کی نالج ہے مجھے. میں نے مجھ سے پچھلے دنوں میں نے مینچسٹر یونائیٹڈ کی ٹوپی پہنی تھی، تو کسی نے مجھے پوچھا آپ بھی یہ ہے؟ میں نے کہا دینا آپ کب سے دیکھتے ہیں انگلش پریمیئر لیگ؟ 6-7 سال سے. میں نے کہا میں 1975 سے دیکھتا ہوں. کیا بات ہے. میں نے 1978 میں انگلینڈ کے کیپٹن تھے، میں کالج میں پڑھتا تھا، برائن رابسن مینچسٹر یونائیٹڈ کے کیپٹن تھے. میں نے ان کو چٹھی لکھی، میں آپ کے کلب کو فالو کرتا ہوں. انہوں نے مجھے تصویر بھیجی، آٹوگراف آج بھی موجود ہے میرے پاس. کیا بات ہے. تو میں بچہ تھا تب، تو میں گیم کو میں انجوائے کرتا ہوں. میں انگلینڈ گیا تھا، چیمپئنز ٹرافی کور کر رہا تھا میں 2017 میں. میں نے وہاں سے مینچسٹر یونائیٹڈ کی ٹوپی خرید کے لایا میں اپنے لیے. کیا بات ہے. میں نے کوئی کپڑے نہیں خریدے، ایک ٹوپی خریدی میں نے چیمپئنز ٹرافی کی، ایک ٹی شرٹ چیمپئنز ٹرافی کی اپنے لیے، اور ایک مینچسٹر یونائیٹڈ کی ٹوپی، اور کچھ نہیں. تو کن شخصیات سے آپ کی وہاں پہ ملاقات ہوئی؟ یہ سوال اپنی جگہ پہ ہے، یہ بھی کچھ ایسے ہی ٹیلنٹ سے ہی وابستہ ہے، لیکن پہلے آپ کی کہانی بڑی دلچسپ ہے. دیکھیں نا، یہ جب میں چیمپئنز ٹرافی میں تھا، اس سے پہلے اولمپکس میں تھا، ایشین گیمز میں تھا، کامن ویلتھ گیمز میں تھا، وہاں
रॉजर फेडरर हुआ, हुसैन बोल्ट हुआ, सबको देख लिया, सबकी छोटे से इंटरव्यू लिए, 2 मिनट ही मिलते हैं वहाँ इंटरव्यू लेने के, उनसे मुलाकात हुई किसी से, इंडिया के सारे, चाहे साइना नेहवाल हो और कोई ना हो, कोई भी हो, सुशील कुमार हो, बड़े बड़े खिलाड़ी सारे। लेकिन जब मैं चैंपियंस ट्रॉफी में गया तो अब हमारे साथ वाले बूथ में आप देखेंगे रिकी पॉन्टिंग बैठे हैं, संगकारा कमेंट्री करेंगे, वास्कर कर रहे हैं, यहाँ हम कर रहे हैं, बिल्कुल सही तो मिलते हैं, लंच पे हम भी एक ही जगह हैं, चाय पे हम भी एक ही जगह हैं, मिलते हैं, वहाँ इंटरेक्शन होता है, वहाँ बात होती है उनसे, और बात इक्वल टर्म्स पे होती है, क्योंकि उनके गले में जो लगा हुआ है बड़ा पैच, उस पे जो चीजें लिखी हैं वो मेरे पे भी लिखी है। हाँ, सही। मेरा भी एक्सेस टू फील्ड है, उनका भी एक्सेस टू फील्ड, मैं भी किसी से बात कर सकता हूँ, वो भी कर सकते हैं, और वो उसकी कदर करते हैं, वो इतने बड़े होने के बावजूद। यानी मैं संगकारा से जब 2-3 बार मिला, मैंने देखा कि आदमी में कितना ठहराव है, ये कितना अच्छा आदमी है। ऐसे बहुत खिलाड़ियों से आप मिलते हैं, आप हैरान हो जाते हैं उनकी क्वालिटीज देख के। और कुछ हैं तो जैसे शेन वॉर्न है, वो एक सेलिब्रिटी है डिफरेंट किस्म की, जिनके दीवाने बहुत ज़्यादा हैं, आप वहाँ भी महसूस करते हैं। तो ऐसा इन्हें अच्छे लोगों से आप मिलते हैं और ये महसूस करते हैं कि यार ये तो इतनी इन्हें हासिल किया है, लेकिन नदामत कितनी है इनमें। बिल्कुल। ये जो हिमांशु साहब हमारा प्रोग्राम है, चूँकि इसमें हम हस्बे वादा बहुत सारी बातें करते हैं, बहुत सारे सवाल ऐसे होते हैं जो आपसे पूछे जाएंगे, और जो हमारे खासकर व्यूअर्स हैं वो आप में बड़ी दिलचस्पी दिखा रहे हैं और कई चीज़ों पर नज़र दौड़ाना चाहते हैं। पहले हमारी एक ब्रेक बनती है, यहाँ पे एक तिजारती वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद नाज़रीन फिर आते हैं वापस हिमांशु साहब की तरफ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो स्पोर्ट्स में ही नहीं बल्कि हिमांशु साहब के अंदर बड़े गुण हैं जो आप तक लाने की हम एक जसारत करेंगे आज के प्रोग्राम में। पहले ये तिजारती वक्फा। आसिफ मेमोरियल हेल्थ केयर शुमाली कश्मीर में एक ऐसा वाहिद और मुनफरद डायग्नोस्टिक सेंटर जो जदीद सहूलियात से 100% लेस है। हमारे यहाँ ऐसे टेस्ट्स जो पहले वादी से बाहर दूसरी रियासतों में कराए जाते हैं, हमारी फुली ऑटोमेटिक और हाइजीनिक लैबों में एक ही दिन में किए जाते हैं, जैसे थायराइड, कैंसर मार्कर, हार्मोनल टेस्ट्स। हमारी लैब्स में कई दूसरे टेस्ट्स USA और जर्मनी से लाई गई मॉडर्न टेक्नोलॉजी से लैस मशीनों के जरिए किए जाते हैं। हमारा पता है आसिफ मेमोरियल हेल्थ केयर, बांडे मोहल्ला, हंदवाड़ा, कश्मीर। 0195-526-2014 और 9107020027। खान ओवरसीज एक्सपोर्ट्स, a house of Orienta Iran carpets. 100% प्योर वर्जिन वूल के बने कालीन, देखने में लाजवाब, क्वालिटी बेमिसाल। खान ओवरसीज एक्सपोर्ट्स, a house of Orienta Iran carpets. गांव कदल, नई सड़क, बसंत बाग, श्रीनगर। निर्गुंडी जूस, अपने आप को तरोताज़ा और सेहतमंद रखने के लिए कीजिए इस्तेमाल निर्गुंडी जूस। जोड़ों के दर्द से मिलेगी राहत, सोजिश और बुखार से भी निजात, बदहजमी दूर करने का बेहतरीन नुस्खा निर्गुंडी जूस। अपने आप को तरोताज़ा और सेहतमंद रखने के लिए कीजिए इस्तेमाल निर्गुंडी जूस। जोड़ों के दर्द से मिलेगी राहत, सोजिश और बुखार से भी निजात, बदहजमी दूर करने का बेहतरीन नुस्खा निर्गुंडी जूस। यूनानियो पंचकर्मा अस्पताल, सेकेडाफर चौक, ईदगाह, श्रीनगर। यूनानियो पंचकर्मा अस्पताल, पंपोश कॉलोनी, नटीपोरा, श्रीनगर। मे नाव सजाद नज़ीर तो बह सोगरिक रोजान वोल। अस किडनी अंदर कन 4 7.7 mm तो 6.5 mm दोनवनी किडनियन पे करो अंग्रेज इलाज, मगर तम सपदे कह फर्क, बल्कि तम कर ज्यादा दग। तम पे बूज यूनानी व पंचकर्मा हॉस्पिटल नाव तो आए योर तो अत समखे डॉक्टर नसीर साहबस यमो बह एडमिट कोर 7 दहन तो कोरक मे इलाज शुरू। 5 दिन गई मे सारी फर्क इन कन हज तो 7 दिन तम चोनवे रिमूव गम बगैर कह ऑपरेशन दवा सी। यथ हस्पतालस मज बगैर ऑपरेशन गर्दन हंजन कन्यन अलाव साइनोसाइटिस मज नसिया, बवासीर तो एनल फिशर बेमारिन मज शार सोथर सत इलाज करने यवान। ये स्लिप डिस्क, कमर दादि, कोठन हंदन दादन खतर कपिंग तो पंचकर्मा ही तरीका इलाज मौजूद। तो याद थो बाएतबार यूनानी तरीका इलाजुक वाहिद मरकज यूनानियो पंचकर्मा अस्पताल, सेकेडाफर चौक, ईदगाह, श्रीनगर। यूनानियो पंचकर्मा अस्पताल, पंपोश कॉलोनी, नटीपोरा, श्रीनगर। अश्वगंधा शिलाजीत, दर्जनों बीमारियों से छुटकारा पाने का वाहिद और लामिसाल नुस्खा।
अश्वगंधा शिलाजीत, दिमागी क़ुव्वत में इजाफा, सूजिश और दर्द से आराम, मर्दों में जिनसी कमज़ोरी का हल, जहनी परेशानी से निजात, जल्द के ज़ख्म भरने के लिए बेमिसाल, जिगर से जुड़ी बीमारियाँ, जिस्म पर सफ़ेद दाग, टीबी और ट्यूमर के लिए सूदमंद। बस कीजिए इस्तेमाल अश्वगंधा शिलाजीत, एक फ़ायदेमंद दवा जिसका हर घर में होना लाजमी है। खैर मकदम है नाज़रीन, प्रोग्राम 7 से 8 में एक मरतबा फिर आपका और ANN स्टूडियोज़ की तरफ से जो ये कोशिश की जाती है कि किसी तरीके से हम अपने नशरियों को उन जगहों से जा कर के आप तक पहुँचाएँ जो लोग आपके लिए बड़ी अहमियत के हामिल हों, जिनसे आप ज़िंदगी में बड़ी सीख ले सकें, जिनके तजुर्बे आपके काम आ सकें और साथ में जिनकी कारकर्दगियाँ ऐसी अच्छी हों यकीनी तौर पे जिन्हें आप हमेशा सराहते तो आए ही आए हैं, लेकिन जब आप उनसे रूबरू होते हैं तो सही मानों में आपको भी लगता है कि आज कोई अपना यकीनन आपके साथ मुखातिब है। बात कर रहे हैं हम हुमायूं कैसर साहब के साथ। हुमायूं साहब, चूँकि स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी आप रहे हैं भी और मुझे लगता है कि जो भी आपके आस पड़ोस में भी रहता होगा वो सारे आपने स्पोर्ट्स पर्सन तो बना के ही रखे होंगे लेकिन लोग पूछते हैं कि यहाँ जिस तरह से दीगर रियासतों में स्पोर्ट्स में चाहे थोड़ी सी कोई दिलचस्पी दिखाता है तो धीरे धीरे उसे प्रमोट करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट आगे आ जाती है, स्पोर्ट्स काउंसिल्स आगे आ जाती हैं। जम्मू कश्मीर के अंदर से क्या एक परवेज रसूल और एक दो आदमियों को गिनने के बाद कोई ज़्यादा लोग नहीं निकल सकते या टैलेंट ही इतना कम है? क्या मसला क्या है? देखिए, पहली बात है कि ग्राउंड लेवल पे इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है? जी जी, एक नहीं है इंफ्रास्ट्रक्चर। जी। दूसरी बात कि आपको कोचेज चाहिए, कोच नाम की तो चीज़ ही नहीं है। हाँ, स्पोर्ट्स काउंसिल के पास कौन से कोच हैं? यूथ सर्विस स्पोर्ट्स के पास तो होते नहीं है, कोई कोच तो है नहीं। ओके। तो आपके पास कोच नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, आप प्लेयर कैसे पैदा करेंगे? जो टैलेंट है रॉ है और वो खुद बना है, ओके, बाद में आएगा। यानी अब इरफान पठान आ गया, मैंने राशिक सलाम को बनाया एक बार शक्ल देख के, नहीं, राशिक सलाम को उसके माँ बाप ने बनाया, वो अच्छा प्लेयर बना, आपने उसको देखा सिर्फ, हाँ, आप क्रेडिट लेने की कोशिश ना करें। तो इसीलिए ये जो खिलाड़ी हैं ये अपनी मेहनत से बनते हैं, माँ बाप की, बहन भाइयों की, किसी का कोई टीचर होता है, कोई उसकी काविशों से अच्छे खिलाड़ी बनते हैं, ये हकीकत है। और दूसरी बात है कि हमारे मीडिया ने ज़्यादातर उसने जो नॉन ओलंपिक इवेंट्स हैं, जो अनरिकग्नाइज्ड इवेंट्स हैं, उनको बहुत अहमियत दी है। बिल्कुल, और ये स्टेट ने भी दी है। कोई कहीं किसी गांव में कहीं होता है, थाईलैंड के कोई आर्ट हो रहा है मार्शल, आप उसके खिलाड़ी को यहाँ अखबार में दे रहे हैं, ये कर रहे हैं, गोल्ड मेडल पहना रहे हैं मिनिस्टर आके, जबकि उस खेल की अहमियत ही नहीं है, कोई नहीं है। बिल्कुल अनरिकग्नाइज्ड खेल है, तो आप उस पर आप स्टेट अवार्ड दे रहे हैं एक आदमी को, वो उसने कोई 5 साल की उम्र में कोई जीत लिया है। तो ये टोटली गलत किस्सा है। आप जो असली काम कर रहे हैं, जो टीम गेम खेल रहे हैं, आप फुटबॉल टीम इंडिया की आ जाएं, राजी नोडू हमारे इस वक्त बिगेस्ट स्पोर्ट्समैन वो है, क्योंकि इंडिया के लिए इतने मैच खेले, ISL में खेले, मेजर टीम्स के लिए खेले हैं वो इंडिया में मैच, शायद ही कोई खेला हो, उससे पहले खेले हैं फुटबॉल में लोग, लेकिन रिसेंट पास्ट में। तो ऐसे जो आइकन्स हैं आप प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपका फोकस फजूल के मुंह पे है। दूसरी बात कि आपका यूथ सेशन स्पोर्ट्स जो है, मैंने बारहा उनसे भी बात की है, जब मैं प्रोग्राम करता था उसमें बात हुई है, वो नंबर्स पे डिपेंडेंट है। नंबर मैं बताऊंगा क्या, आज बड़गाम में खेल एक्टिविटी होगी, शाम को आप अखबार में देखेंगे 5000 बच्चों ने हिस्सा लिया। ओके, नंबर्स, उनको आता था कुछ, खेला क्या आया। मैं कहता हूं आपको, कुछ साल पहले मुझे फोन आता है एक गांव से, इसके पुलवामा के, वो कहता है एक आदमी, उसने कहीं से नंबर लाया मेरा, ऐसा जो पगा बास्केटबॉल मैच, वो टीचर है उनका, यम बच्चे पृछान तथ मज कत्या लड़के गिंदान, टीमस मज कत्या नफर, माशाल्लाह, और मैच भी है, डिस्ट्रिक्ट का मैच है, और शाम को खबर आएगी कि 1500 लोगों ने बास्केटबॉल खेली, मगर उस बेचारे को पता नहीं था टीम में कितने लोग होते हैं। इस स्टेट नंबर गेम खेल के, ये ड्रामा करके, इसमें नॉन सपोर्टिंग आदमियों को सेक्रेटरी बना रहे हैं आप स्पोर्ट्स काउंसिल का, यूथ स्पोर्ट्स का एक ब्यूरोक्रेट हेड है जो कुछ नहीं जानता फाइलों के बगैर, नहीं काम चलेगा। ये स्टेट स्पोर्ट्स काउंसिल है यहाँ पे, या स्पोर्ट्स काउंसिल ऑफ इंडिया है, इनका रोल जमीनी सतह पे आपको लगता है कहीं पे कोई यहाँ पे? काफ़ी जो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है, या वो इंडिजिनस गेम्स के लिए है, या आपकी और भी हैं बहुत सी एसोसिएशंस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो फंड करती हैं, जो पैसा देंगी, मगर आपको एक प्लान ऑफ एक्शन से काम करना है आगे। जी, आप वो करने को तैयार नहीं है, तो आप ना उनके फंड यूटिलाइज करेंगे ना उनसे मांगेंगे। तो ये मेंबर वगैरह जो बनते हैं इसके, वो क्या करते हैं? देखिए, मेंबर मीटिंग्स करते हैं बस। स्पोर्ट्स काउंसिल का काम है ग्राउंड्स मेंटेन करना। हाँ, बिल्कुल सही है, ग्राउंड्स उनके हैं, अच्छे बनाते हैं।
कहीं ग्राउंड ने कर दिया तो फिर मेंटेन नहीं होता वो, ओके। फिर वो गाय बैल मेंटेन हाँ, करते बिल्कुल, हैं। सही। तो इसीलिए ऐसा काम है कि और मैं आपको बताऊंगा, मैंने कई मिनिस्टर से इन सालों में बात की है, तो हर मिनिस्टर या दूसरे साल या एक साल कोई आंध्र प्रदेश गया, कोई हिमाचल प्रदेश गया, कोई कर्नाटक गया, उनकी स्पोर्ट्स अथॉरिटी को स्टडी करने कि ये कैसे खेल चलाते हैं। ओके। घूम के आया, कहानी खत्म हो गई, कुछ नहीं हुआ उसके बाद। स्पोर्ट्स मंत्रालय यहाँ पे अलग है। है लेकिन अब मगर हमारा ये है ना, ये अब अगर आप देखेंगे, मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। विशाखापट्टनम एक छोटी सी जगह है आंध्रा में, ये छोटा नहीं है, शहर बहुत बड़ा है। जितनी स्पोर्ट्स फैसिलिटी उस एक जगह है, हैदराबाद में मेजर है, वो उसके मुकाबले छोटी जगह है, उतनी पूरी स्टेट में नहीं। ओके। जितनी सिर्फ पुणे में है उतनी पूरी स्टेट में नहीं। ओके। अब आप बात ही ना करें, एक शहर में जितनी है वो उतनी नहीं है हमारे पास, तो आप क्या करेंगे? चलिए दुआ करेंगे कि हमारे जो स्पोर्ट्स टैलेंट्स हैं यहाँ पे उनको भी एक अच्छा वो माहौल पैदा किया जाए उनके लिए यहाँ पे, और उनकी वो फैसिलिटीज़ जैसे आपने कोचिंग की बात की या कोच की बात की वो हों यहाँ पे। सही है। सुना है आजकल आप भी कई एक जगह पे जा कर के पढ़ा भी रहे हैं, काउंसलिंग भी कर रहे हैं, आप अच्छे खासे पेंटर भी हैं, आपके अंदर कई एक चीज़ें हैं। अगर आपसे किस्तों में पूछें तो गलत हो जाएगा और अगर बहसीत ये पूछें कि अगर मोहम्मद हुसैन की जब हम पेंटिंग्स की बात करते हैं एग्जैक्टली, तो इसी तरह से हुमायूं साहब की कोई इस तरह की कोई पेंटिंग जिसे आज के रिटायरमेंट के बाद हुमायूं साहब उन्हें बड़े गौर से देखते हूँ कि ये मैंने गजब की पेंटिंग बना दी। कंपैरिजन तो पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन हर शख्स में कहाँ हुसैन नहीं, हर शख्स के अंदर एक हुसैन बसता है। नहीं देखिए ना, वो मेरी लेवल का है। हाँ जी। मैंने पेंट किया बहुत, और रेडियो में आके कम हो गई पेंटिंग करना, क्योंकि बहुत वो काम भी क्रिएटिव है, बिजी रहता है, और 24 घंटे का काम होता है जो करना चाहे रेडियो में। घर आके भी चीज़ें सुननी, देखनी, कुछ लिख देना, मैं कल ये करूँगा, परसों वो करूँगा। जो ये नहीं करता है फिर उसको जल्दी ही लोग भूल जाते हैं, कहते हैं क्यों बोलने आया रेडियो पे। जो अपने आप को प्रोग्रेस अपनी करता नहीं रहता है, इम्प्रूव नहीं करता है, ग्रो नहीं करता है। तो लेकिन मैंने पेंटिंग की बहुत, और मेरी बहुत सी पेंटिंग्स हैं। मैं स्टेट एकेडमी अवार्ड मिला है मुझे बेस्ट पेंटर का, बहुत पहले था, मैं यूथ था बहुत, 86 में मुझे मिला था। उसके बाद 1977 से मेरी पेंटिंग्स की एग्जीबिशन होती रही एकेडमी के ज़रिए, तो पेंटिंग बहुत की मैंने, वो काम चलता रहा। और मैं 1994 से यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में पढ़ा रहा हूँ मीडिया, और सिम्बायोसिस पुणे भी जाता हूँ, कुछ और यूनिवर्सिटीज़ में भी पढ़ाता हूँ, एसपी कॉलेज में काउंसलिंग, विमेन कॉलेज, कॉलेज ऑफ एजुकेशन, बाकी जगह, बहुत जगह यूनिवर्सिटी स्टाफ, आजकल एकेडमिक स्टाफ कॉलेज यूनिवर्सिटी में। और मैं बहुत सी जगह मीडिया नहीं पढ़ाता हूँ, मैं मीडिया से मीडिया स्टूडेंट्स को ही पढ़ाता हूँ। बाकियों को जैसे मैं असिस्टेंट प्रोफेसर्स और इनकी क्लासेज लेता हूँ, मैं कॉलेज ऑफ एजुकेशन में भी लिए हैं, एकेडमिक स्टाफ कॉलेज में, वो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, कम्युनिकेशन स्किल्स है, सेल्फ इम्प्रूवमेंट है, पब्लिक स्पीकिंग है, फेसिंग एन इंटरव्यू है, और अप्लाइंग फॉर अ जॉब है, बाकी चीज़ें हैं। ये कोशिश करता हूँ लोगों को समझाने की, सिखाने की, क्योंकि मुझे पता है, मैं बताऊँगा आपको, हमारे यूथ के पास काउंसलिंग की जगह नहीं है। मेरे पास सैकड़ों लोग आते थे रेडियो अपनी और घर की बात करने, पूछने, मशवरे लेने, और सबसे अच्छी बात उन लोगों में ये थी कि वो यकीन रखते थे कि मेरा मशवरा जो होगा वो फॉलो करेंगे, सही होगा, और वो फॉलो करते थे। हो सकता है मेरे बच्चे या मेरा रिश्तेदार ना फॉलो करे, कि वो मैं उसका अपना हूँ उस हिसाब में, लेकिन उनमें वो फेथ था। इन्हें एक शख्स डिप्लोमा कर रहा है इंजीनियरिंग का, 1-2 साल एग्जाम नहीं हो रहे थे, मैंने कहा छोड़ दो MBA करो, तो छोड़ दिया और MBA किया। और वो अब एक अच्छे खासे इदारे में एग्जीक्यूटिव है, उसके बाद बन गया। तो ऐसे बहुत लोगों से चेंजेस कराए। इन्हें एक शख्स वो KPS हैं, बड़े अच्छे काबिल थे, वो मेरे पास आते थे, उर्दू अच्छी लिखते थे। उन्हें कहा मैं KPS करूँगा, KS करूँगा एक दिन, तो मेरे पास आए लेके, मैंने कश्मीरी में करना है एक सब्जेक्ट, मैंने कहा नहीं करना है कश्मीरी, उर्दू लेना है तुमको। कहा नहीं, मैंने कहा नहीं उर्दू लेना है। कहा नहीं कश्मीरी में कम होंगे, मैंने कहा कम होंगे, लेकिन ये मैं किसी की तरफ ये नहीं कह रहा हूँ, इशारा नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो देखेगा पेपर वो भी कम होंगे, उनकी विजन भी लिमिटेड ही होगी। हाँ, ये बड़ी बात है। तो आप उस में अटेम्प्ट करो जिसमें ज़्यादा लोग हों, ज़्यादा विजन हो देखने वाले की, वो हो गए क्वालिफाई, वो आज अच्छे खासे ऑफिसर हैं। तो ऐसे उनने मुझ पे भरोसा किया, कमाल उनका है ये, मेहनत उनने की, मैंने नहीं की, कमाल उनका है। जब आप रेडियो से फारिग हुए अपनी सर्विस से, तो 2-3 दिन आप बैठे कि रूटीन में निकल गए?
मुझे कुछ महसूस ही नहीं हुआ। वही तो कमाल की बात यह है, वो मेरे घर वाले भी कहते हैं, मैंने वो दरवाज़ा बंद किया, शट द डोर एंड आउट, और फिर नहीं सोचा मैं ये करता था वो करता था, वो दौर था ख़त्म हो गया। मुझे लोगों ने पूछा, मैंने कहा वो मेरा दौर था ख़त्म हो गया, नया उनका शुरू हो गया, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे कोई। और एक और बात है, बहुत सी चीज़ जो मैं वहाँ करता था आज भी करता हूँ। मैं नौजवान से मिलता हूँ, उनके साथ इंटरेक्ट करता हूँ, डिफरेंट इसमें ऑर्गेनाइजेशंस में, इदारों में जाके बात करता हूँ उनके साथ, वो मैं आज भी करता हूँ। और मुझे ओहदे का लगाव कभी नहीं था कुर्सी जी। अगर मेरे पास जो लोग आए होंगे वो जानते होंगे, मैंने डायरेक्टरी कभी नहीं दिखाई उन लोगों को, मैं उन्हीं की लेवल पे मिला। और मेरा ये मानना है, ये मैंने रेडियो में जब मैं दाखिल हुआ मैंने देखा, अब लोग कहेंगे ये कह रहा है, मैंने तब भी कहा, मेरे इंटरव्यू जितने नेट पे हैं, मेरे पर फिल्में बनी हैं, उन्हें मैं देख ली है, वहाँ भी बोला है। जब मैं रेडियो गया, मैं युवानी का इंचार्ज बना, नाज़की साहब डायरेक्टर थे, उनको बहुत भरोसा था। 91 का ज़माना, यूपीएससी से पास होके आया था तो रेडियो में चला गया। तो वहाँ ये हुआ कि मैंने देखा जो मेरे असिस्टेंट एक दो थे वो बहुत सीनियर थे, 20-22 साल हुए थे उनका, मैं इंचार्ज था, वो असिस्टेंट थे। जब उनके पास नौजवान आता था कि मैं ये प्रोग्राम करूँगा, कहते कहाँ लिखा है तुमने, पहले अखबार में छपा है, शिराजे में छपा है, उसने छपाया, इसने छपाया, तुम क्या करेगा, निकलो यहाँ से। तो मैंने 10-15-20 दिन देखा, फिर मैंने कहा इनसे मैं बात करूँगा, आप नहीं करेंगे। ओके। ये तो नौजवान 18 साल का है, इसने कहाँ लिखा होगा जो अब दिल्ली के अखबारों और जर्नल्स में छपा होगा, नहीं छपा होगा। इसको हमने मौका देना है, नहीं यहाँ मेहर रखना है, यहाँ घुसने वाला, सुनिए क्या कंसेप्ट था रेडियो का, यहाँ घुसने वाला गेट पे थर-थर कांपना चाहिए, मैं कहाँ जा रहा हूँ, हद है यार, ये पब्लिक इदारा है, क्यों थर-थर कांपेगा, क्यों कांपेगा, पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्ट है। और एक और चीज़ है, अगर मैं एक अपने वालिद साहब को लाता हूँ इंटरव्यू करने, या कहता हूँ कुछ लिखिए, बड़ा आसान था उनके लिए। हाँ बिल्कुल, क्योंकि तजुर्बा का हाँ, बड़े और लिखा, दुनिया में छपा है, क्या मुश्किल। मैं एक रवा आदमी को लाके सिखाता हूँ और कुछ बनाता हूँ, अचीवमेंट वो है, कमाल। तो ये कोई अचीवमेंट ही नहीं है, बिल्कुल सही। बड़े आदमी के साथ प्रोग्राम करना। और वो कंसेप्ट चेंज हुआ, और जो प्रोफाइल थी रेडियो में, जो लोग प्रेजेंट कर रहे थे प्रोग्राम या हिस्सा ले रहे थे, जब 90s का दौर आया, वो होते थे 45 से 70-75 साल के, बिल्कुल। और सडनली आपने 5 साल में देखा 18 से 40 साल के हैं सारे पार्टिसिपेंट, बिल्कुल सही। सारे यंगस्टर आने लगे, उनको डराया नहीं गया कि यहाँ आना है तो वो करना है, ये करना है, ऐसा कुछ नहीं है। और उसमें जो सारे लोग थे रेडियो के, सबका कंट्रीब्यूशन है, मेरा नहीं है, मैं कह रहा हूँ, लेकिन एक माइंडसेट चेंज हुआ, उस माइंडसेट चेंज से आपको नए लोग मिले। बिल्कुल। ये जो यहाँ का यूथ खेल में दिलचस्पी रखता है, इनको आपने एक नया कॉन्सेप्ट दिया। किसी भी दूर दराज इलाके में किसी खेत खलियान में कोई मैच हो गया, क्रिकेट हुआ, फुटबॉल हुआ, वॉलीबॉल हुआ, तो उसकी कवरेज हुई, नुमाइंदे हर तहसील सतह पर चले गए, और वो बच्चे जब एनकरेज हुए तो उनकी उससे बाकी लोगों को भी एक जला मिली। बिल्कुल सही। तो क्या लगता है आपको जब आप फाइनली बैठते हैं, कभी वो जैसे खजर सोचता था वलर के किनारे, जब आप सारे उस अपनी उस दौर को देखते हैं? देखिए, मैं एक बात बताऊंगा आपको कि सारे खिलाड़ी ना तो मियांदाद बन सकते हैं, ना बॉर्डर, ना तेंदुलकर। सही बात है, नहीं बनेंगे, मजे के लिए खेलते हैं, हाँ सही, एंजॉय करते हैं, हमने भी खेला, लुत्फ है खेलने में, बिल्कुल एक आउटलेट है इमोशनल, मैदान में रह के वो मजा है जो कहीं नहीं है लाइफ में। नहीं है, सही है। तो आप उनके लिए कंट्रीब्यूट करिए। अब जब वो बच्चा कहता है बाप को, कहीं गांव में रहता है, बगसा गेंदे वक्त चुक जाए करा, लेकिन सोमवार की सुबह वो सुनता है बच्चे का नाम, इसने 35 रन बनाए, 2 विकेट लिए, बाप कहता है कुछ करता है, उसको एनकरेज करता है, खेलने देता है, हमारा काम हो गया, बिल्कुल, उसको प्लेटफॉर्म मिल गया खेलने का, उसको मौका मिला, वो एनकरेज हो गया। फिर कहीं मैदान नहीं है, कहीं मैदान की प्रॉब्लम है, कहीं प्लेयर्स के इश्यूज हैं, वो आपने उठा लिए, उनको फायदा हो गया। और हम ये सोच के ना निकलें हर वक्त जब हम खेल की बात करें, स्पोर्टिंग स्पिरिट की, कि हर आदमी इंटरनेशनल खिलाड़ी बनेगा, नहीं ज़रूरी है। अगर आप ईमानदारी से खेलेंगे और डेडिकेशन से खेलेंगे, आप अच्छे इंसान बन जाएंगे, बिल्कुल, ये तय है। जब आपने ये इलाकाई सतह पर ये सिलसिला शुरू किया था, तो कितनी एक मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ा? रेजिस्टेंस बहुत हुई, मैं बताऊंगा। हुई। रेजिस्टेंस हुई रेडियो में अंदर, रेजिस्टेंस ये हुई कि ये कौन होते हैं जिनकी आप बात करते हैं, नहीं करनी है, ये कौन है, ये वहाँ खेल रहा है शुपियाने में, आपको क्या है उससे? मैंने उनसे यही कहा, मैंने कहा जो नेशनल लेवल पे खेल रहा है उसको नेशनल टेलीविजन, रेडियो, अखबार, इंटरनेशल सब कवर हर कोई कवरेज दे रहा है, इनको कौन करेगा? बिल्कुल, ये तो हमारा काम है, ये तो हमारे आदमी है, और हम इनके लिए। और धीरे धीरे ये बात सब ने मान ली और समझ ली, और आज भी फिर आप कर रहे हैं, ये सारी लोकल कवरेज कर रहे हैं। एक बड़ी सराहना हुई आपकी जब 2014 का तबाहकुन सैलाब आया, और उस वक़्त अगर पूरे जम्मू कश्मीर रियासत के अंदर हम कश्मीर खित्ते की बात करते हैं, हमारी सारी कम्युनिकेशंस बंद हो गई। बिल्कुल सही है। आप भी
याद होगा आपको कि हमारा जितना भी रेडियो का स्टाफ था, कोई रेडियो कॉलोनी के पास फंसा था, कोई ट्रक के ऊपर फंसा है, हमारे लोग हेल्प के लिए चिल्ला रहे थे। ये हारी पर्वत का रास्ता आपको कश्यप ऋषि ने दिखाया या आपका दिमाग? देखिए मैं बताऊंगा, जब बारिश शुरू हुई 1 तारीख से, तो 4 सितंबर को जब मैं रेडियो गया 9:30 बजे, तो साउथ कश्मीर, जनूबी कश्मीर डूब रहा था। तो रुखसाना जी हमारी डायरेक्टर थी, मैंने उनको फ़ोन किया, मैंने कहा जी साउथ कश्मीर डूब रहा है, हमें कुछ करना चाहिए। उन्होंने कहा क्या करेंगे? मैंने कहा हेल्पलाइन शुरू करेंगे। कहा कर सकते हैं। मैंने कहा करेंगे। उनको भरोसा था मुझ पर। मैं स्टूडियो में गया, मेन चैनल के स्टूडियो में जावेद अंद्रावी थे, मैंने उनको कहा 10 बजे आप अनाउंसमेंट देंगे, अगली आवाज़ मेरी होगी, हमारी कैसे। FM स्टूडियो में गया, वहाँ रशीद निज़ामी थे, उनको मैंने कहा आप भी देंगे, आप चुप करेंगे, वो कहेंगे दोनों चैनल से होगी और आप मेरे साथ बैठेंगे, ओके, तो हम करेंगे हेल्पलाइन शुरू, फिर इसमें करेंगे। तो वहाँ से रशीद ने मुझे कहा एक बड़ी दिलचस्प बात है, मैंने लोगों से सवाल पूछा है, अभी उसका जवाब नहीं आया, हम कैसे ऑफलाइन जाएंगे, ये प्रोग्राम बंद करेंगे। मैंने कहा जवाब लेना अगले महीने। यानी कि इस हद तक आपका दिमाग ये सोच रहा था कि खुदा ना खास्ता जिनसे हम सवाल कर रहे हैं वो आप। मैंने कहा तो हम ऑन एयर चले गए, 2 बजे तक हम नॉन स्टॉप बोलते रहे, लोगों का फ़ोन करें तब फ़ोन चल रहे थे, मेल करें मेल चल रहे थे। इतनी देर में चीफ इंजीनियर्स ने हमें फ़ोन करना शुरू किया, कुछ ऑफिसर्स ने फ़ोन करना शुरू किया कि आप बता रहे हैं इस इलाके में ये हो रहा है, उसमें वो हो रहा है, हम जा रहे हैं, हम ये कर रहे हैं। और एक और बात थी वहाँ, जब हमने 4 को ये शुरू किया तो उसमें एक सबसे बड़ा मसला ये था कि साउथ से मैं गया न्यूज़ सेक्शन, मैंने उनको कहा कि आप हमें न्यूज़ कॉरेस्पॉन्डेंट्स के अपने PTC के नंबर दे दीजिए, उनसे हम बात करेंगे। उन्हें कहा हम देंगे, वो 2 घंटे तक नहीं लाए कोई नंबर। तो वहाँ मेरे स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट जो थे वो कहाँ आ गए? उनको फ़ोन किया, तसद्दुक को पहला फ़ोन, बड़गाम में मुश्ताक को फ़ोन, उनको फ़ोन, मैं 10 मिनट बाद आ रहा हूँ, सारा अहवाल लेके आ जाओ, कहाँ कहाँ पानी आ गया है, क्या हो गया। हम चल पड़े, 2 बजे ब्रेक आया, 10 मिनट कम 2 से 2:30 तक रुखसाना जी ने सबको बुलाया, हम सब मिले, हमने बात की कि अब रोस्टर बनाएंगे। कहा आप रोस्टर बनाइए। मैंने कहा नॉन स्टॉप जब तक ये थमेगा नहीं हम चलाएंगे हेल्पलाइन, ओके, और सिर्फ हेल्पलाइन चलती रही। फिर ये हुआ कि 7 तारीख को श्रीनगर डूब गया, उसमें गुलाम हसन गमगीन साहब, तलहा जहांगीर वगैरह वो बोल रहे थे, स्टूडियो में फंस गए। बिल्कुल। तो उसके बाद वो किसी तरह निकल गए। उसके बाद 3 दिन 2.5 दिन रेडियो बंद रहा, और मुझे बड़ा फील हुआ अपनी जगह। मैं ये तब भी कह रहा था, आज भी कहता हूँ कि रेडियो कश्मीर बंद नहीं हो सकता, अपना लगाव है हमें, लोगों को लगाव है इससे। और बाद में लोगों ने कहा, जब रेडियो कश्मीर में तलहा ने कहा कि हम वाफियर जा रहे हैं और बंद हो गया, हमने कहा अब कोई नहीं बचेगा, जब रेडियो कश्मीर बंद होगा तो जिंदा कोई नहीं रहेगा। बिल्कुल। फिर शमशाद साहब गए शंकराचार्य उस दिन शाम को 9 की, तो उनने FM पे शुरू किया, और फिर नेक्स्ट डे से हम सब ने, मेराजुद्दीन, तलहा, मैं, हम सब ने, फिर उसके बाद रशीद, निज़ामी, जावेद, सूफ़ी, हम सब ने ज्वाइन किया, और हम सब वहाँ आते जाते रहे, और हमने वहाँ से ये ब्रॉडकास्ट किए, और एक लिंक बन गए पब्लिक के लिए। वहाँ कोई फैसिलिटी नहीं थी, बिल्कुल नहीं थी, खाने को कुछ नहीं, बैठने को कुछ नहीं, रेडियो TV का कंट्रोल रूम था, ज़मीन पे वहीं सोते थे, कोई कंसोल नहीं था, कोई गाना नहीं चला सकते थे, सुबह 7 से रात के 11 तक नॉन स्टॉप बोलते थे, गले बैठ गए हमारे। उस वक्त वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला हुआ करते थे, वो तो 3 बार आए, 3 बार वहाँ पर आए, और पैदल चढ़ के उस सारी मशीनरी आ गई। बिल्कुल। तो क्या लगा आपको कि मतलब जो ये इदारा है जिसने ऐसे, मतलब जब भी देखिए आप कहते हैं कि अगर खुदा ना खास्ता तबाकुन ज़लज़ला आ जाए, अगर हम 2005 के ज़लज़ले की बात करते हैं, तब भी वो सुनामी आई थी, तब भी हुआ, सुनामी आई, तब की बात भी है। खुदा ना खास्ता जंग के माहौल में भी अगर एक सहारा बचता है तो बाद में फिर यही एक बात पहुंचती है। और लगता है आपको कि जो हम लोग हैं, हम अपने काम से ईमानदारी कर रहे हैं? देखिए, अगर हम उस दिन वो सैलाब में हेल्पलाइन नहीं चलाते तो कोई ज़रूरी नहीं था। अगर शमशाद कड़ाल वाली उस शाम को ना DG के बाद ऊपर ना चले जाते और हम सब उनके साथ वहाँ मिल जाते, नहीं मिलते, तो कोई हमारी तनख्वाह तो कम नहीं होती। इसका मतलब है वो डेडिकेशन है हमें, वो एहसास है, वो फीलिंग है पब्लिक की, और हम जानते हैं कि पब्लिक को हम पे भरोसा है, और वाहिद इदारा है जिसको वो मानते हैं आज भी कि उस पर भरोसा है, तो हमें उनकी जो उनका भरोसा है उस पर खरा उतरना है। हुमायूं साहब से अगर हम पूछें कि फाइनली आप जो आपके टोटल व्यूअर्स हैं, बहुत सारे लोग हैं जो हुमायूं साहब से कुछ बड़ी दिल की बातें सुनना चाहते थे, ये भी चाहते थे कि हुमायूं साहब के बचपन पे एक नज़र दौड़ाई जाए।
ये भी चाहते हैं लोग कि किसी तरीके से हुमायूं साहब कुछ ऐसी चीज़ों का भी इंकशाफ करें जो हुमायूं साहब के साथ रह के भी हुमायूं साहब को नहीं जान पाए। हुमायूं साहब को बेहतर तरीके से कैसे ये जाना जा सकता है? देखिए ये मुश्किल मामला है जो आप कह रहे हैं मुझे कि मुझे कैसे लोग जानेंगे, क्योंकि बहुत सी चीज़ें हैं, बहुत से तजुर्बात होते हैं ज़िंदगी में जिनसे आप गुजरते हैं, लेकिन ये है कि जो अनकंडीशनल, मैं कहता हूँ अनकंडीशनल लव एंड अफेक्शन जो लोगों ने दी है, मैं इमेजिन नहीं कर सकता था कि मैं कहीं जाता हूँ आज भी तो 200 आदमी सेल्फी खींचने जमा हो जाएंगे। मैं कई सालों पहले भी कॉलेज गया तो कॉलेज थम गया, लोग जमा हो गए, पढ़ाई बंद हो गई वहाँ कि ये आए हैं। ये उनका कमाल है, उनका प्यार है, देखे बगैर किसी को चाहते हैं। हम तो यहाँ अपने को नहीं चाहते हैं, लेकिन उन लोगों का फिर वो भरोसा आपको जीतना पड़ता है। देखिए मेरा एक अकीदा है, मैं बहुत सी चीज़ें लोगों को समझाता हूँ, पढ़ाता हूँ, यूथ को गाइड करता हूँ। You can't demand respect, you can't command respect. Okay. You have to earn respect. हाँ, सबसे बड़ी बात यही है। Once you earn respect, then you have to live up to it. बिल्कुल। फिर आपको नीचे नहीं गिरना है। सही बात है, इसको मेंटेन करना बड़ा डिफिकल्ट होता है। और ये भी है कि आपने धड़कन की बात की, स्पोर्ट्स के प्रोग्राम की बात की, मैंने पहला फ़ोन इन मैंने ही किया 31 दिसंबर 1996 को। बिल्कुल। फिर पहला फ़ोन इन प्रोग्राम मुझे कुछ कहना है, फिर ऐसे बहुत काम किए कि जब आप ये करते हैं फिर इस लेवल पे रहना है और नई नई चीज़ें फिर और करनी है। एक्सपेक्टेशन पब्लिक की बढ़ गई है। फिर नहीं आप कह सकते अब मैं बैठ के रिलैक्स करूंगा, आप रिलैक्स नहीं कर सकते। कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये भी एक राज हो सकता है रेडियो के पीछे कि आज के बहुत ही दौड़ते हुए तेज़ रफ्तार दौर में जब हर किसी के हाथ में मोबाइल है, जब आपने पहली बार इसको ऐप पे लाया, हाँ बिल्कुल सही है, तो मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा कारनामा था कि रेडियो का कारनामा है। बहुत लोग अब भूल गए थे घरों के अंदर रेडियो सेट रखना। आप देखें ना, जब ऐप पे आया उससे सबसे बड़ी बात क्या हुई, हमें मेल आने लगे खत के लिए, शुक्रिया में स्कॉटलैंड से, बिल्कुल, यूएई से, यूएसए से, कनाडा से, दुनिया भर से, कश्मीरी और नॉन कश्मीरी, बिल्कुल। उनने मोबाइल पे देखा, सुना और वो लिख रहे हैं हम ये सुन रहे हैं वो सुन रहे हैं। और आपको मैं बताऊंगा कि लिसनिंग जो है रेडियो कश्मीर की झारखंड, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश में बहुत ज़्यादा है। वहाँ लिसनिंग क्लब्स हैं, वो मुझे फ़ोन किया करते थे जो एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं आज शाम को रेडियो कश्मीर पे क्या होगा, कल क्या होगा, और उनको एक अजीब सा लगाव है। आप देखिए गुजरात और केरला से भी लोग सुनते हैं। बिल्कुल सही बात है। हमें अब तो ऐप पे सुन रहे हैं, पहले वो सुनते थे DTH पे। इंशाल्लाह हुमायूं साहब अगर अल्लाह ताला ने चाहा तो एक ऐसा प्रोग्राम हम अपने स्टूडियो के ज़रिए अपने नाजरीन के लिए, अपने उन जवान दोस्तों के लिए करना चाहेंगे जिसमें आप फ़ोन इन लाइव रहेंगे। बहुत सारे बच्चे हैं जो आपसे बड़े तो उनकी सही बात है कि उनकी, मैं कहता हूँ ना कि उनकी जो इम्प्रूवमेंट है लाइफ, हाँ, हमारे यूथ के पास सब कुछ है, डायरेक्शन नहीं है। डायरेक्शन नहीं है। एक और बात यह है कि उसको खुद नहीं पता है उसमें अच्छा क्या है, वही उसको एक आदमी चाहिए जो उस अच्छाई को बाहर हाँ, मैं कहता हूँ मेंटरिंग बहुत ज़रूरी है कश्मीर में, काउंसलिंग से ज़्यादा। मेंटरिंग ये होती है कि आप 5-6 महीने एक आदमी से मिलते रहे और अपनी सही बातें उसको बताते रहे जो वो पूछता रहे। फिर वो आपको जान लेता है और कहता है कि तुम इस चीज़ में बेहतर हो, तुम्हें ये करना चाहिए, और फिर आप उसकी डायरेक्शंस फॉलो करते हैं। इसकी बहुत कमी है। बारहा हमने एजुकेशन मिनिस्टर से बात की, उनको कहा कि काउंसलिंग सेल बनाइए स्कूलों में, 10वीं से शुरू कर दीजिए, 10वीं 11वीं 12वीं। कॉलेजेस में हैं उनको ताला लगा रहता है। और एक मिनिस्टर साहब थे जिनने बड़े ही अजीब से फैसले भी लिए, काम तो कुछ नहीं किया, फैसले लिए, परेशान सबको किया। तो वो कहते थे कि नहीं, ये जो टीचर है यही काउंसलिंग करेगा। यार काउंसलर एक अलग चीज़ होती है, उसका जहन अलग होता है, वो सुनता अलग है, वो जानता अलग चीज़ें हैं। और ये टीचर 8 पीरियड दिन को लेके काउंसलिंग भी करेगा, फिर सवाल ही क्या उम्मीद करते हो यार इससे? चलते चलते हुमायूं साहब का उन जवानों के नाम जो आज के दौर में मोबाइल को तो हाथ में रखते हैं, वो 4G भी चला रहे हैं, उनके हाथ में आईफोन भी है, ज़िद भी उनकी बड़ी है, जो इस वक्त PUBG वगैरह में फंसे हुए हैं, कुछ ऐसी गेम्स के बीच में फंसे हुए हैं। सही मानों में उन्होंने जो एक वो मॉरल, उनकी एक ड्यूटी बनती थी कि अपने पेरेंट्स को, अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्तों को, अपने माहौल को, अपने खेल के मैदान को, अपने फ्यूचर को, सारी चीज़ों को जो वो देखें, उनके लिए और उन लोगों के लिए जो हुमायूं साहब को बहुत ज़्यादा चाहते हैं और हुमायूं साहब से बहुत कुछ सुनना चाहते हैं, कोई ऐसा पैगाम कि दिल खुश हो जाए। मैं आपको एक चीज़ बताऊं, जितने मेरे आज तक इंटरव्यू हुए हैं, जो भी हुए हैं, मैं कहता हूं मैं पैगाम देता नहीं, मेरी हैसियत भी नहीं और मैं देता भी नहीं पैगाम। पैगाम देना क्या किस्सा है। मगर एक बात बताऊंगा नौजवानों को, ये कि
ایک زمانہ تھا، اس کے بعد تھوڑی سی اور بات کروں گا اگر منٹ ہے آپ کے پاس 2 منٹ ہیں، کہ جب ہم تھے چھوٹے یا ہمارے بعد کے لوگ بھی کئی سالوں تک، تو گراؤنڈ سے زبردستی ماں باپ شام کو پکڑ کے لاتے تھے گھر چکنے پہ، ہاں دوستوں میدانس مز آسان. بالکل صحیح ہے. آج ماں باپ کو زبردستی نکالنا پڑتا ہے میدانس مز گھستا فونس پہ ٹھا چک دوست آسان. بالکل صحیح بات ہے. آج ریورس ہو گیا رول ٹوٹلی. اسی لیے یہ ہے کہ آپ سنگل مائنڈیڈ ڈیووشن سے سوچیں آپ کو کیا کرنا ہے، 1-2 آپشنز رکھیں، اور یہ آپشن بھی رکھیں کہ اگر میں آج ڈاکٹر انجینئر بننا چاہتا ہوں، برا نہیں، ایک شوق اگر ہے زبردستی کے بغیر، اگر نہیں ہو سکا سیکنڈ آپشن کیا ہوگا. اس کے بعد دنیا ختم نہیں ہوتی. بالکل صحیح ہے. صرف ان 2 چیزوں پہ آگے نہیں ہوتی. اور اس کے بعد دوسرے آپشنز بھی ذہن میں تیار رکھیں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ سے کوئی تجربہ کار آدمی ہے آپ کے آس پاس، آپ کا رشتہ دار ہے، دوست ہے، اس کا باپ ہے، ٹیچر ہے، اس کے ساتھ گفتگو کریے ان چیزوں کے بارے میں. یہ مان لیجئے کہ اس کے پاس تجربہ ہے، وہ آپ سے زیادہ جانتا ہوگا کچھ. ایک پرابلم ایشو یہ بھی ہے اس فیس بک اور اس دور میں، آپ نے تھوڑی سی معلومات حاصل کی، نالج نہیں. آپ سمجھتے ہیں میں سب جانتا ہوں، مجھے کسی سے پوچھنا ہی پوچھنے کی ضرورت نہیں. پھر تو اسکول بند کیے ہوتے نا، پھر کالج بھی بند ہوتے، کہتے سارے لوگ آن لائن پڑھیں گے. نہیں، وہ ماحول ضروری ہے اسکول کا بچی کی گروتھ کے لیے. بالکل صحیح ہے. ویسے یہ بھی بہت ضروری ہے انٹریکشن کیا جائے، بات سنی جائے، اس کے بعد سوال پوچھا جائے. اور سوال پوچھنے کا مادہ پورا رکھیے دماغ میں، اور سارے اینٹینا کھلے رکھیے، ارد گرد کیا ہو رہا ہے دیکھیے، اور اپنی اوپینین ڈیولپ کریے. بالکل بائس نہیں رہنا. اور ہماری چینل کے لیے آپ کا کیا پیغام ہوگا؟ کیونکہ کشمیر کی پہلی چینل ہے، یہاں کچھ جوان ہیں جو جڑنا چاہتے ہیں. کچھ ایسی بات کہیے جو آپ کو صحیح معنوں میں بہتر لگی ہو. ہم دیکھیں یہ اچھی بات ہے کہ آپ 1 گھنٹے لائیو کرتے ہیں، لوگوں کے سوال لیتے ہیں، مختلف قسم کی شخصیات کو لاتے ہیں، صرف سیاست میں نہیں رکھا ہے آپ نے. اب آپ کو بھی ایک، جیسے ریڈیو کشمیر ہے، یوتھ کی ڈیولپمنٹ میں پارٹنر بننے کی کوشش کرتا ہے، آپ کو بھی بننا ہوگا. آپ کی ان کی سائیکولوجیکل، ایجوکیشن اور کریئر تینوں کاؤنسلنگ کرنی ہوگی. تاکہ ان کو راستے دکھانے ہوں گے، پھر وہ راستہ خود چنیں، لیکن اس کے سامنے کوئی راستہ تو دکھائے کہ میں کیا کیا کر سکتا ہوں. تو اس کی کیپیبلٹیز باہر آئیں گی. تو چلیے امید کرتے ہیں کہ آپ جیسی شخصیات اگر یقینی طور پہ ساتھ دیں اور ہمیشہ ہمارے پروگرامز میں آئیں. ہمارے کشمیر کے اندر جو ایک تناؤ کی صورتحال کے بیچ میں آج کا بچہ زندگی کا ایام گزار رہا ہے، وہ تھوڑی اس تناؤ سے باہر نکل کر کے باقی دنیا کو دیکھے، آپ میں آپ کے وہ ساری چیزوں کو، وہ سارے ٹیلنٹس کو اپنے آپ کے اندر بھی تلاش کرے. کیونکہ ہر آدمی کے اندر اللہ تعالیٰ نے بے بہا ہنر رکھے ہوتے ہیں. ہر ایک میں دیکھیں نا، ہر ایک شخص میں وہ قابلیت ہے جو دوسرے میں نہیں ہے. بالکل. تو اللہ کرے کہ سبھی کی جو ہمارے کشمیر کے اندر جو ایک تذبذب کا ماحول ہے، ہم اس تذبذب کے ماحول سے نکلیں. جو سیاستیں ہمارے اوپر ہو رہی ہیں، ہمارے کیریئرز کو دبا کے ہو رہی ہیں، ان سے اللہ تعالیٰ ہمیں تھوڑا سا باہر نکالے اور یہاں کے لوگوں کو بھی سکون اور پیار کا وہی ماحول ملے جو ہمایوں کیسر کو اس وقت ملا جب آپ کتابیں پھینک کے خود کھیل کے میدان میں چلے جاتے تھے اور دونوں چیزوں کو برابر کے بعد میں کر کے دکھا دیتے تھے. انشاءاللہ آپ سے ضرور ہمایوں صاحب دوبارہ دوسرے شمارے میں بات ہوگی، اور وہ بھی اسٹوڈیوز کے اندر ہوگی. کوشش کریں گے کہ لوگوں کے بیچ میں آ کر کے بھی آپ سے بات کر سکے. آپ کے فینس کے بیچ میں آپ نے اپنا وقت دیا اور بہت اچھی باتیں کچھ جوانوں کے لیے رکھی. اللہ کرے کہ آپ یہ باتیں سچ ثابت ہوں اور یہاں کے جوان بھی عزت کی روزی کے ساتھ ساتھ عزت کی زندگی بھی گزار سکیں. شکریہ، بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ سر. ناظرین بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا کہ آپ ہمارے ساتھ 1 گھنٹے تک جڑے رہے. اور آج جو ہمایوں صاحب نے باتیں آپ کے لیے رکھی، امید کرتے ہیں کہ سب کی سب ایک دم کسی کو کہیں کہ پورا پیالہ پی جائیے، شاید نہ پی پائے. کوشش کریے کہ دھیرے دھیرے قطرہ قطرہ کر کے اس کو اڈاپٹ کریے. ہو سکتا ہے یہی قطرے کل کو ایک بہت ہی خوبصورت آبشار کی صورت میں اس کشمیر کو سیراب کر دیں اور آپ کی زندگی آگے نکھر جائے. اپنا خاص خیال رکھیے گا. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.